हेलो अदी फिदा आवाज अचे पियो आवाज आ रही है मैडम जी बिल्कुल आ रही है आप फिल वक्त अपनी माइक और वो बंद कर दें वीडियो आपका बिल्कुल आ रहा है बहुत शुक्रिया ओके मैडम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम हाज़रीन ऑक्सफेम और इंडस कंसोर्शियम की जानिब से कमिटमेंट टू रिड्यूसिंग इनइक्वालिटी इंडेक्स CRII की रिपोर्ट लॉन्च में आपको खुशामदीद कहते हैं। आई एम फिजा कुरैशी एंड आई विल मॉडरेट टुडेज सेशन। इंडस कंसोर्शियम 50 से ज़ायद सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस की एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इनइक्वालिटी, टैक्स जस्टिस, क्लाइमेट एक्शंस, वाटर गवर्नेंस, लाइवलीहुड और यूथ और विमेन एम्पावरमेंट पर काम करती है। दुनिया भर की हुकूमतें अमीर और गरीब के बीच के फर्क को कम करने के लिए जो इक़दामात उठाती हैं, इस बुनियाद पर ऑक्सफेम उनको परखता है और उनकी ग्लोबल रैंकिंग करता है। इस परख को ऑक्सफेम कमिटमेंट टू रिड्यूसिंग इनइक्वालिटी इंडेक्स यानी CRII कहता है। कई सालों से ऑक्सफेम इन पाकिस्तान ये रिपोर्ट पाकिस्तान के तनाज़ुर में यहाँ पर भी लॉन्च करता है ताकि अमीर और गरीब के बीच के फ़र्क को कम करने के लिए एक मस्बत किस्म का डिस्कोर्स जनरेट किया जा सके। आज की इस लॉन्च में पार्लियामेंट्री SDG सेक्रेटरीट नेशनल असेंबली के कन्वीनर MNA मोहतरम रियाज फतियाना साहब हमारे गेस्ट स्पीकर होंगे, जबकि ऑक्सफेम की इन इक्वलिटी कैंपेन इन एशिया रीजन के लीड मोहतरम मुस्तफ़ा तालपुर साहब CRII रिपोर्ट पर प्रेजेंटेशन देंगे। थोड़ी ही देर में ऑक्सफेम इन पाकिस्तान के कंट्री डायरेक्टर मोहतरम सैयद शाहनवाज साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे और हम बहुत शुक्रगुजार हैं मोहतरमा अस्मा किरण साहिबा के, जो कि ऑक्सफेम इन पाकिस्तान में गवर्नेंस एंड इकोनॉमिक जस्टिस की पिलर लीड हैं। उन्होंने आज हमें ज्वाइन किया है। आप सब लोगों का भी बहुत बहुत शुक्रिया। इस वक्त हमें पूरे पाकिस्तान से 50 से ज़ायद सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस, यहाँ के जर्नलिस्ट, इस्लामाबाद के जो प्रेस क्लब, उनके नाइब सदर, एडवोकेट्स और डिफरेंट सिविल सोसाइटी के लोगों ने यहाँ पर हमें ज्वाइन किया है और आहिस्ता आहिस्ता वो अपनी रजिस्ट्रेशंस करवा रहे हैं। हम आप सब लोगों के बहुत ही मशकूर हैं। इसी डिस्कोर्स के हवाले से जो इनइक्वालिटी पर बात हो रही है, इसी बात को आगे बढ़ाने के लिए मैं ऑक्सफेम इन पाकिस्तान में फाइनेंस फॉर डेवलपमेंट के लीड मोहतरम आसिम जाफरी साहब को गुजारिश करती हूँ कि वो अपना वेलकम नोट पेश करें। आसिम जाफरी साहब ने आयरलैंड से इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स में लॉ में मास्टर्स किया है और दुनिया की जो मशहूर कैंपेन है इवन इट अप, उसमें वो हमेशा हमें पेश नजर आते हैं। तो ओवर टू आसिम जाफरी साहब। Thank you very much, Fiza, and welcome to Tax Justice Coalition Pakistan members and journalists and renowned influencers and Riaz Fatiana Saab and Oxfam team. बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने इस सेशन को ज्वाइन किया। कुछ if you can on your video please, वीडियो ऑन कर दें। बहुत शुक्रिया जी, that's fine. थैंक यू। मैं कुछ तारुफ करवाता जाऊं कि CRI जो है इसका क्या तारुफ है, जिसे हम कमिटमेंट टू रिड्यूसिंग द इंडेक्स कहते हैं। ये इंडेक्स जो है ये रैंक्स करता है 158 गवर्नमेंट्स को उनकी पॉलिसीज पे, उन डिफरेंट इंडिकेटर्स के रेफरेंस है कि वहाँ पर और यासिम साहब आपका माइक म्यूट हो गया है, अनम्यूट करें। शायद आपका हाथ लग गया होगा, प्लीज अनम्यूट योर माइक। अच्छा, सॉरी। थैंक यू सो मच। थैंक यू। थैंक यू वेरी मच एंड वेलकम टू ऑल। मैं CRI जो कमिटमेंट फॉर रिड्यूसिंग द इनइक्वालिटी इंडेक्स है
उसका तारुफ थोड़ा सा पेश करना चाहता हूँ। ये इंडेक्स जो रैंक करता है 158 गवर्नमेंट्स को उनकी पॉलिसीज पे, और इसके जो मेन 3 इंडिकेटर्स हैं जिससे कि हम मेजर करते हैं कि उस कंट्री का जो पॉलिसी डायरेक्शन है वो क्या एक्सट्रीम इनइक्वालिटीज को कम करने में कितना कंट्रीब्यूटिव है। इसका फर्स्ट जो इंडिकेटर है वो है पब्लिक सर्विसेज, सेकंड है टैक्स एंड वर्कर्स राइट्स, और थर्ड जो है जिसमें कि हम देखते हैं कि वो पब्लिक सर्विसेज में किस तरीके से जो जेंडर का एलिमेंट है वो क्या है। इसमें जो इंडिकेटर्स हैं उनमें वुमेन राइट्स टू इक्वल पे है, जो कि लेजिस्लेशन की हद तक हम देखते हैं कि वो कितना कवर्ड किया गया है। CRI जो है वो इट हैज़ अ सीरीज ऑफ मेथोडोलॉजिकल जो हमने स्टार्ट किया था 2018 में, और विद द पीयर रिव्यूज एंड एक्सपर्ट्स की एफर्ट्स की वजह से ये ग्लोबली रिकग्निशन रखती है कि रिनाउंड पीपल हैज एंडोर्स्ड कि इसकी जो वैलिडिटी है वो वेरी साउंड है। अब कोविड-19 और इस इंडेक्स का जो एक नेक्स्चर है वो इस तरह से है कि इसमें जो हमने अटेम्प्ट की है वो विद द हेल्प ऑफ डेवलपमेंट फाइनेंस, एक इदारा है यूके बेस्ड, उनकी सपोर्ट से किया है, जिसमें कि हम कंट्रीज में पब्लिक स्पेंडिंग को मॉनिटर कर रहे हैं ऑन हेल्थ, सोशल प्रोटेक्शन और लेबर प्रोटेक्शन के ऊपर। अब इसका जो इम्पैक्ट है कि इस वक्त प्रेजेंटली हम एक आम आदमी के तौर पर सोचें तो उसका कोविड-19 से क्या रिलेशनशिप है, और इकोनॉमिक और जो हेल्थ के इम्पैक्ट्स हैं उसके ऊपर क्या पड़ते हैं, इसको हमने बाकायदा तौर पर एनालाइज किया है। अब मिसाल के तौर पर मोर देन हाफ ऑफ द वर्कर्स इन इंडिया, उन्हें जो है वो तनख्वाह नहीं दी जाती। उनका जो 10% जो उनका फॉर्मल जॉब जो है वो सेफ वर्किंग कंडीशंस के अंदर नहीं है, ना उन्हें सोशल सिक्योरिटी हासिल है। और आफ्टर द पेंडेमिक इस सिचुएशन में इंडिया जो है वो डेली बेसिस पे 8 से 12 घंटे जो है सस्पेंडेड मिनिमम पे है। इसके ऊपर उनकी लेजिस्लेशन, डिवास्टेटिंग लाइवलीहुड है, ये वाले वो इश्यूज हैं जो कि हमने हाईलाइट किए। इसके साथ साथ साउथ सूडान की एग्जांपल्स को हमने इंडेक्स में कवर किया है, जहाँ के 2.2% जो है बजट वो हेल्थ पे स्पेंड किया जाता है, जो कि उसके मिलिट्री बजट का बहुत कम है। इसी तरह से हेल्थ सिस्टम जो है कम्प्लीटली उनका इस काबिल नहीं है कि कोविड-19 की सिचुएशन को वो कवर कर सके। ये एक ओवरव्यू है क्योंकि ये इंडेक्स टॉक अबाउट द 158 गवर्नमेंट्स। अब इसकी आगे फर्दर डिटेल में कि ऑक्सफैम और DFI ने इसके जो डायरेक्शंस को सेट किया है उसमें कि किस तरीके से गवर्नमेंट टैकल कर रहे हैं इनइक्वालिटी को, स्पेशली जबकि कोविड-19 ने हिट किया है। अब इस सिचुएशन में कि गवर्नमेंट जो है कैटास्ट्रॉफिक फेलियर है यहाँ पर कि किस तरीके से उन्होंने इनइक्वालिटी को टैकल करने की कोशिश की है। फर्स्ट, वो इल इक्विप्ड थे कोविड-19 को एड्रेस करने के लिए। मिलियंस ऑफ पीपल जो हैं वो डाइट हुए, उनकी हंगर की सिचुएशन बढ़ी, पॉवर्टी की सिचुएशन बढ़ी, और उनके पास इनफ मनी नहीं थी कि वो पब्लिक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर और हेल्थ केयर में इन्वेस्ट कर सकें, प्रोटेक्ट कर सकें वर्कर्स के राइट्स को, और स्पेशली उनकी सिक पे एंड प्रोवाइडिंग ए सेफ्टी नेट, ये इन सिचुएशंस में वो फेल हुए, और जिसकी वजह से इनइक्वालिटी का ग्राफ ऊपर जाता है। ये इंडेक्स हमें हेल्प करता है कि हम उन्हें मेजर कर सकें कि इस स्पेशल सिनेरियो में कोविड की सिचुएशन में जो कि ओपन होता है कि गवर्नमेंट्स की पॉलिसीज और उनका एक्शंस जो है किस तरह से इक्विप्ड नहीं था कि इस रिस्क को रिस्पॉन्ड कर सकते हैं। ये इंडेक्स हमें और भी बताता है कि किस तरीके से मोस्ट कंट्रीज में जहाँ हेल्थ एंड सोशल स्पेंडिंग जो है बहुत ही लो रही, वहाँ पे अनफेयर टैक्स सिस्टम भी है। वहाँ पे वेल्थिएस्ट पीपल और कॉर्पोरेशंस जो हैं बिल्कुल स्मॉल अमाउंट में टैक्स पे करते हैं,
और उनका टैक्स इनफ नहीं होता कि गवर्नमेंट्स अपने ह्यूमन राइट्स को डिलीवर कर सकें। इसी तरह से कुछ फैक्ट्स जो हैं वो ये बताता है कि इंडिया स्पेंड्स वेरी लिटिल ऑन हेल्थ केयर and only half its population have access to even the most basic health services. इस तरह की एग्जाम्पल्स अदर कंट्रीज में भी एग्जिस्ट करती हैं, तो वो टैक्स का पर्सपेक्टिव आता है। इसी तरह से कि किस तरह से परफॉर्मेंस ऑफ द रिच, मिडिल इनकम एंड लो इनकम कंट्रीज का, कि उनके जो नेशनल हेल्थ सर्विसेज जो हैं इवन के बहुत पुरानी हैं, बहुत ओल्ड हैं, लाइक 1979 से उनका सर्विसेज हैं, बट दे आर अनएबल टू डिलीवर, क्योंकि उनकी जो इनकम्स हैं उनके ऊपर जो हाई टैक्स का इंसिडेंस है, लेकिन उनकी जो उसके प्रोपोर्शनेट पब्लिक सर्विसेज में स्पेंडिंग है वो बिल्कुल एडिक्वेट नहीं है। इसकी डिफरेंट कंट्रीज की एग्जांपल्स इस इंडेक्स में दी गई हैं। इसके साथ कि किस तरीके से इनइक्वालिटी ऑन कॉन्टिन्यूसली राइज है, कि उनका स्कोर जो है कंट्रीज का वो पहले की निस्बत से कम हुआ है, क्योंकि ये दिस इज द थर्ड टाइम कि ये इंडेक्स लॉन्च किया जा रहा है। ओवरऑल इज इनइक्वालिटी गेटिंग बेटर और वर्स? कोविड से पहले इनइक्वालिटी का जो वर्सनिंग सिचुएशंस है उसमें इवन कंट्रीज जिनमें स्वीडन है, हम इनइक्वालिटी को देखा कि बिल्कुल कोविड की सिचुएशन में इनइक्वालिटी राइज हुई है, और कुछ कंट्रीज ऐसी हैं जिनमें के है जहाँ पे इनइक्वालिटी रिड्यूस हुई है। इसी तरह से कि किस जो आइडिया है लो टैक्सेस फॉर द रिचेस्ट, वो गुड होगा कि इकोनॉमिक ग्रोथ और जॉब क्रिएशंस के लिए। दिस इज आउटडेटेड नाउ, क्योंकि टैक्सेशन का जो निज़ाम है उसके अंदर जो इनबिल्ट स्ट्रक्चर प्रॉब्लम्स हैं वो इनइक्वालिटी को ग्रो करने में कंट्रीब्यूट करती हैं। तो ये कहना कि इकोनॉमिक ग्रोथ और जो जॉब क्रिएशन है ये आउटडेटेड कॉन्सेप्ट है जो रिच ने प्रोड्यूस किया था, जिसके अगेंस्ट जो है वो हम इवन इट अप कैंपेन में कैंपेन भी करते हैं। इसके साथ जो वेल्थ टैक्स है उस पे स्टांस जो इस इंडेक्स का है वो इस तरह से है कि वेल्थ टैक्सेस जो हैं वो रिच के ऊपर बिल्कुल ना होने के मुतरादिफ हैं, और इस सूरत हाल में जब वहाँ पे टैक्स का जो कंट्रीब्यूशन है स्टेट के पास वो बिल्कुल नहीं आ पाएगी, तो वो अपने जो पॉलिसीज़ हैं उनके थ्रू रिड्यूस करने में जो इनइक्वालिटीज़ हैं उनके लिए फाइनेंसेस कम से कम रखती होंगी। तो ये इंडेक्स उसके बारे में भी कंपैरिजन को पेश करता है। लास्टली पब्लिक सर्विसेज की जब हम बात करते हैं तो उसमें सोशल प्रोटेक्शन एंड लेबर राइट्स की बात है। सोशल प्रोटेक्शन में जो ऑक्सफैम सपोर्ट करता है यूनिवर्सल बेनिफिट्स को और कॉन्सेप्ट ऑफ द सोशल प्रोटेक्शन फ्लोर को, जहाँ पे यूनियंस और इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं हम उनको सपोर्ट करते हैं। अब इस सिनेरियो में ऑक्सफैम जो है वो कैश ग्रांट और वेज सब्सिडीज को भी जो अनएम्प्लॉयड पर्सनस हैं और जो क्राइसिस से गुजर रहे हैं, यस, उनके लिए फंड्स की जो मुहैयन होना है वो उसको यकीनी बनाने को सपोर्ट करता है। इसी तरह से जो प्राइवेट प्रोविजंस हैं हेल्थ केयर की और एजुकेशन की, इस पे उसका स्टांस ये है कि वो जो प्रोविजंस हैं वो इनइक्वालिटीज़ को ग्रो करने में सपोर्ट करती हैं। लिहाजा इसमें प्राइवेट सेक्टर को डज नॉट डिलीवर द पब्लिक सर्विसेज सच एज वाटर, पोरेस्ट इन सोसाइटीज़ को वो हिट करता है और हम उनके लिए स्टैंड करते हैं। तो ये भी वो एरिया है जहाँ पर ये इंडेक्स मेजर करता है इनइक्वालिटी को उनकी पॉलिसीज और उनकी प्रैक्टिसेस के लेवल पे। अब लास्ट पे ये इंडेक्स जो है वो गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करता है कि किस तरीके से वो एक्सट्रीम पॉवर्टी और इनइक्वालिटी को लॉन्गर टर्म में रिड्यूस कर सकते हैं। उसमें फर्स्ट जो है इंक्रीज एंड इम्प्रूव द इन्वेस्टमेंट इन पब्लिक सर्विसेज है कि हेल्थ केयर और सोशल प्रोटेक्शन के एरिया में इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया जाए। सेकंड,
टैक्स वेल्थ एंड हाई इनकम ग्रुप को आप टैक्स करें और क्रैक डाउन करें उन लूप होल्स को जो टैक्स के अंदर सिस्टम के अंदर मौजूद हैं, और जो रिच कॉरपोरेशंस हैं और रिच इंडिविजुअल्स हैं उन्हें मौका ना फराहम किया जाए कि वो अवॉइड कर सकें अपने फेयर शेयर ऑफ टैक्सेस को पे करने में। फिर थर्ड, इंश्योर करता है कि अगर गवर्नमेंट्स वर्कर्स स्पेशली द वुमेन जो कि लोएस्ट पेड होती हैं और ऐसे कामों में उनकी एम्प्लॉयमेंट होती है जहाँ पे उन्हें इक्वल राइट नहीं मिल पाता लिविंग वेजेस का, उनको वो राइट प्रोवाइड किया जाए। ये मेन आस्क थे इस इंडेक्स के। अब मैं गुजारिश करना चाहता हूँ कि जो हमारे इनइक्वालिटी के लीड हैं एशिया में, कि वो इस खित्ते के पर्सपेक्टिव में एक कंपैरिजन जो है वो पेश करें ताकि हमें आगाही हो सके कि हमारा जो खित्ता है इसमें इनइक्वालिटी को रिड्यूस करने में गवर्नमेंट्स की क्या एफर्ट्स रही हैं। थैंक यू वेरी मच। ओवर टू मुस्तफा साहब। थैंक यू आसिम साहब ने जी फिजा। जी सर, और थैंक यू वेरी मच। बस थोड़ा सा मैं जो हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं उनको भी गुजारिश करूंगी कि वो थोड़ा सा ख्याल रखें, बीच में उनके माइक्स ऑन हो जाते हैं तो वो डिस्टरबेंस होती है, तो काइंडली उन चीज़ों का आप थोड़ा सा ख्याल रखें ताकि आपके माइक्स जो है वो प्रॉपर ऑफ हों। और इस पूरे सेशन के एंड में हम आपके रिफ्लेक्शंस और क्वेश्चन आंसर्स भी ले रहे होंगे, तो आप अपने पास नोट भी करते जाएं और जो चैट बॉक्स है उसमें भी भले आप अपने क्वेश्चन साथ साथ डालते जाएं। और जैसा कि आसिम साहब ने फरमाया कि अब जो है वो हमारे ऑक्सफेम के जो इन इक्वलिटी कैंपेन इन एशिया रीजन के लीड हैं मिस्टर मुस्तफ़ा टालपुर साहब, वो CRII पाकिस्तान के तनाज़ुर में उस पर अपनी डिटेल प्रेजेंटेशन देंगे। मुस्तफ़ा तालपुर साहब इंटरनेशनल डेवलपमेंट में उनका मास्टर्स है और पिछले 20 सालों से डेवलपमेंट सेक्टर में मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस में उनका काम करने का वसी तजुर्बा रहा है। He is also serving as a steering committee member for UNDP led Pakistan Human Development Report focusing on inequalities। और आज जो है वो CRII पाकिस्तान के तनाज़ुर में इस पर मुस्तफ़ा तालपुर साहब बात करेंगे। जी मुस्तफ़ा तालपुर साहब, बहुत शुक्रिया। Okay, thank you Fiza and Asim. I can see we have a quite good number of people, over 60. अच्छा होता कि हम लोग फिजिकली मिलते और बातचीत होती, जो कम्युनिकेशन का एक बेस्ट वे है, लेकिन we are facing a pandemic that in our lifetime has a huge toll on both livelihood and health of the people. Talpur Saab, I will appreciate if you can on your full screen. I think when I share the screen, then you can't. Presentation की अगर full screen कर. आजा presentation की. Okay, here you go. तो जिस तरह आसिम ने इंट्रोडक्शन में बताया, ये एक ऑक्सफैम की फ्लैगशिप रिपोर्ट है जिसका हमने ट्रायल किया 2017 में और 2018 में उसका एक सेकंड वर्जन आया और दिस इज द थर्ड वन। और जिस तरह सारे ग्लोबल इंडेक्सेस बनते हैं कंपोजिट इंडेक्स, क्योंकि उसमें आपको एक स्कोर चाहिए होता है नंबरिंग के लिए और रैंकिंग के लिए, जिस तरह करप्शन परसेप्शन इंडेक्स है, जिस तरह ह्यूमन राइट्स का इंडेक्शन ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल बनाती है, जिस तरह वर्ल्ड बैंक इंडेक्सेस बनाती है, तो ये भी एक इसी तरह की एफर्ट है कि हम जो गरीब और अमीर में बढ़ता हुआ फ़र्क है पूरी दुनिया में, उसको हम किसी तरह से मेजर कर सकें। ये हम क्यों करते हैं या क्यों ये शुरू किया? आप लोगों ने शायद जनवरी में ये हमारे इंफॉर्मेशन देखी होगी, जो ये नीचे ग्राफ आप देख रहे हैं। हर साल जनवरी में ऑक्सफैम एक ग्लोबल रिपोर्ट शाया करता है इनइक्वालिटी पे, जिसमें हम एक नंबर्स ले आते हैं कि किस तरह दुनिया में जो है वो इनइक्वालिटी बढ़ रही है। तो इस साल जनवरी में जो हमने रिपोर्ट बनाई, उसमें हमने देखा कि 1% जो अमीर लोग हैं दुनिया में, ओनली 1%,
उनके पास 6.9 बिलियन लोगों से दुगनी वेल्थ है दुनिया में। और यही हाल फिर मुल्कों का है, उनमें भी टाइनी पोर्शन जो रिच लोग हैं उनके पास ज़्यादा वसाइल हैं। और ये जो ग्राफ आप लेफ्ट पे देख रहे हैं, इसमें हमने ये भी कैलकुलेट किया कि 2153 जो अरबपति लोग हैं उनके पास दुनिया की आधी आबादी से ज़्यादा दौलत है। तो तकरीबन 2153 लोगों के पास 4.6 बिलियन लोगों से ज़्यादा की वेल्थ है। तो ये जो अमीर और गरीब का बढ़ता हुआ फ़र्क है ये पिछले 30-35 सालों में बढ़ा है। उसके कई रीज़न हैं लेकिन उसकी डिटेल में हम अभी नहीं जाएंगे। लेकिन फिर 2015 में तमाम गवर्नमेंट्स ने जब ये आलमी तरक्याती गोल बनाए जिसको हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल कहते हैं, उसमें एक गोल 10 में ये भी कमिटमेंट थी कि हम इस फ़र्क को कम करेंगे क्योंकि इसके बहुत ही पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और सोशल कॉन्सिक्वेंसेस हैं जो सोसाइटीज़ को आगे चल के डेमोक्रेसीज़ को, सोसाइटीज़ को और हमारी डेवलपमेंट को नुकसान देंगे। लेकिन क्योंकि जो इटसेल्फ अमीर और गरीब का फ़र्क है उसका डेटा बहुत ही पैची है। हमारे जैसे मुल्कों में जहाँ स्टेटिस्टिक्स का बहुत ही फुकदान है और पासिटी ऑफ क्वालिटी डेटा है, तो एक्चुअल पता नहीं लगता कि कितने परसेंट लोगों के पास कितनी वेल्थ है, इनकम है या वसाइल हैं। तो हमने फिर सोचा कि जब ये डेटा नहीं है तो क्यों ना हम उन पॉलिसीज़ को देखें जो अमीर और गरीब का फ़र्क मिटाने में मदद करती हैं। और ये दुनिया के कई ममालिक में रिसर्च हुई और उस तहकीक से पता चला कि जो समाजी शोबे हैं उन पे जब खर्च बढ़ता है, जिसमें तालीम है, हेल्थ है और सोशल प्रोटेक्शन है, और जब टैक्स का निज़ाम बेहतर होता है, मतलब जो अमीर है वो ज़्यादा टैक्स देता है, और जहाँ पे जो वर्कर हैं उनको अगर उजरत जो है, उनका जो वेज है वो प्रॉपर मिले और उनको यूनियन के राइट हों, कलेक्टिव बार्गेनिंग के राइट हों, तो वहाँ अमीर और गरीब का फ़र्क कम होता है। तो फिर हमने इन 3 पॉलिसी पिलर को सामने रखते हुए हमने ये कोशिश की है कि ये हम एक इंडेक्स बनाएं और इसको हर 2 साल के बाद दुनिया के सामने लाएं। इसमें किसी मुल्क को ऊपर या नीचे दिखाने का मकसद नहीं है। इसका मकसद है कि ये हम सब लोगों को एक आईना दिखाएं, एक रिफ्लेक्शन हो कि जब हमने ये एग्री किया कि हमने इसको कम करना है तो उसके लिए हम कुछ कर भी रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, या सिर्फ रेटोरिक है या सिर्फ बातें हैं और उसके लिए ग्राउंड पे कुछ नहीं है। तो ये इंडेक्स 158 कंट्रीज को मेजर करता है। अब उसमें ये चीज़ें हैं जो हम उसमें देखते हैं। इसके 3 बड़े पिलर हैं जिस तरह आसिम ने भी बताया। एक है पब्लिक सर्विसेज की स्पेंडिंग का पिलर, ये पब्लिक सर्विसेज का पिलर है, फिर टैक्स का पिलर है और लेबर राइट्स का पिलर है। फिर ईच पिलर में इस साल हमने इसमें थोड़ी चेंजेस की हैं, क्योंकि जो फर्स्ट इसका लेयर था वो सिर्फ पॉलिसीज देखता था, जो 18 में हमने इंडेक्स बनाया कि जी आपकी एजुकेशन, हेल्थ और सोशल प्रोटेक्शन की बजट है आपने रखी हुई है, या आपकी टैक्स पॉलिसी ऑन पेपर ठीक है कि जी हम कंपनीज पे और रिच पे 35 और 40% टैक्स लेंगे, लेकिन वो थोड़ा मिसलीड कर रहा था कि वो पॉलिसीज इंप्लीमेंट भी हो रही हैं या नहीं हो रही, और अगर इंप्लीमेंट हो रही हैं तो उसका इफेक्ट भी हो रहा है या नहीं हो रहा। तो इस दफा हमने हर पॉलिसी पिलर के 3 लेयर बनाए हैं। तो पहला लेयर इसका है जो पॉलिसीज को इटसेल्फ देखता है, जो ऊपर ऊपर के आप इंडिकेटर देख रहे हैं जिसमें PSA 1 है, TI 1 है और LI 1 ABC है। तो लेबर के, टैक्स के और पब्लिक सर्विसेज के जो पॉलिसीज है वो हैं। जो इसका लेयर 2 है वो देखता है कि इसका कि इम्प्लीमेंटेशन किस तरह हो रही है और उसका आउटकम क्या है। मसलन एजुकेशन की पॉलिसी ये है कि उस पर खर्चा ज़्यादा हो रहा है, बजट उस पर है, लेकिन उसका आउटकम का अभी मल्टी कंट्री डेटा अवेलेबल है कि सेकेंडरी एजुकेशन कंप्लीशन का रेट क्या है। और वो सिर्फ रेट नहीं, लेकिन वो रेट जो है वो गरीब और अमीर जो लोग हैं उनके बच्चे हैं उनमें क्या डिफरेंस आ रहा है। मैं अभी डेटा के साथ आपको दिखाऊंगा वो। इसी तरह से सब में
اس کا ایفیکٹ دیکھنے کی کوشش کی گئی ہے. اور تیسرا جو ہے اس کا لیئر وہ دیکھتا ہے کہ وہ جو آؤٹ کم ہے اس کا جو انیکوالٹی ہے اٹ سیلف، جو امیر اور غریب کا فرق ہے، جو تفاوت ہے، اس کو ختم کرنے میں وہ کتنی مددگار ہے. اور یہ اس کے کوفیشن بنے ہوئے ہیں جو اکنامکس کی لینگویج میں ایک سلوپ آف لائن کہتے ہیں. تو اگر ٹیکس پروگریسو ہے تو وہ انیکوالٹی کتنی کم ہوتی ہے، اور اگر ویجز بڑھتے ہیں لیبر کے تو کتنی کم ہوتی ہے، اور اگر سوشل اسپینڈنگ بڑھتی ہے تو وہ اس کے ساتھ اس کو کیلکولیٹ کیا ہوا ہے. یہ اس کا بریف انٹروڈکشن ہے. یہ چارٹ ہمیں ساؤتھ ایشیا کی کمپیریزن دیتا ہے، ان 3 پلرز کی بھی دیتا ہے اور اوور آل بھی دیتا ہے. تو اوور آل ساؤتھ ایشیا کے جو 8 ممالک ہیں ان میں مالدیوز کو اگر دیکھا جائے تو وہ سب سے زیادہ پروگریسو ہے ان تینوں چیزوں میں، سوشل اسپینڈنگ میں، پروگریسو ٹیکس میں، اور لیبر مارکیٹ کی جو پالیسیز ہیں ویجز میں. دوسرے نمبر پہ سری لنکا ہے. اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ اس کی جو سوشل اسپینڈنگ ہے اور سوشل سروسز ہیں وہ کافی عرصے تک ساؤتھ ایشیا میں ایک مثال رہی ہیں. اور 8ویں نمبر پہ بھوٹان ہے. تو پاکستان، انڈیا جو ہیں وہ باٹم 3 میں آتے ہیں. پاکستان کی پوزیشن 6 ہے، انڈیا کی 7ویں ہے. لیکن اگر گلوبل میں ہم دیکھیں تو ہمارے تمام کنٹریز جو ہیں ساؤتھ ایشیا کے وہ 100 سے نیچے نیچے ہیں، مطلب اوپر ہیں ایکسیپٹ سری لنکا اور مالدیوز. تو 158 کنٹریز میں سے جو ہماری پوزیشن ہے پاکستان کی اس انڈیکس میں وہ 128 ہے، اور جو کافی نیچے ہے. اسی طرح سے اگر آپ باقی چیزوں میں اس کو دیکھیں، لیکن بہتر ہے کہ ہم کوئکلی موو کریں اور میں آپ کو کچھ اور چیزیں دکھاؤں. تو یہ وہی گرافیکل پریزنٹیشن ہے پچھلی شیٹ کی، لیکن یہ گرین کلر شو کر رہا ہے کہ جو اوپر کی 3 کنٹریز ہیں مالدیو، سری لنکا اور افغانستان، یہ ساؤتھ ایشیا میں 3 موسٹ کمیٹڈ کنٹریز ہیں انیکوالٹی کو ختم کرنے کے لیے. اور جو باٹم 3 ریڈ ہیں پاکستان، انڈیا اور بھوٹان، وہ لیس کمیٹڈ ہیں. اور جو امبر ہیں نیپال، بنگلہ دیش، وہ مڈل میں ہیں. ابھی ہم اس کے جو 3 پلر جس طرح میں نے کہے اس کی ہم ایک تھوڑا سا انالائسس کرتے ہیں. جو پبلک سروسز ہے اس کا اگر ہم گلوبل چارٹ دیکھیں تو لیفٹ پہ آپ کے جو کنٹریز ہیں یہ ٹاپ 10 کنٹریز ہیں دنیا میں پبلک سروسز کے حوالے سے، اور جو رائٹ پہ ہیں وہ باٹم 10 کنٹریز ہیں پبلک سروسز میں. تو انفارچونیٹلی ایشیا سے 6 ممالک جو ہیں وہ پبلک سروسز کے اسپینڈنگ اور اس کے امپیکٹ کے حوالے سے باٹم 10 کنٹریز میں ہیں. تیمور لیسٹے، لاؤ، انڈیا، نیپال، افغانستان، سری لنکا. اور فارچونیٹلی پاکستان کی پوزیشن اوور آل یہاں تھوڑی بہتر ہے، تو وہ باٹم 10 میں نہیں ہے، لیکن انڈیا، نیپال، افغانستان، سری لنکا، لاؤ، پی ڈی آر اس میں ہے. لیکن ٹاپ 10 میں ایشیا سے کوئی کنٹری نہیں ہے. اچھا، یہ اس کا پہلا جو انڈیکیٹر ہے اسپینڈنگ میں وہ ہم دیکھتے ہیں. تو جو تعلیم پہ خرچہ ہے، کیونکہ تعلیم ایک ایکولائزر ہے سوسائٹی میں جو سارے لوگوں کو ایکول اپرچونٹی دیتا ہے. تو پاکستان ناٹ بیڈ، 14.54% آف جو ہماری ٹوٹل گورنمنٹ کی بجٹ ہے اس کا ہم تعلیم پہ خرچہ کرتے ہیں، جو ساؤتھ ایشیا میں 6 نمبر پر آتا ہے. ہم سے آگے صرف بنگلہ دیش اور بھوٹان تعلیم پہ زیادہ خرچہ کرتے ہیں، اور باقی ممالک جو ہیں وہ پاکستان سے کم خرچہ کرتے ہیں. اور اگر آپ یہ رائٹ والا چارٹ دیکھیں جس میں ہم نے جو اپر سیکنڈری ایجوکیشن کی کمپلیشن ریٹ ہے میل اور فیمیل کا، جو بلو بار ہے وہ آپ کو فیمیل کا دکھا رہا ہے اپر سیکنڈری کمپلیشن ریٹ، اور جو اورنج بار ہے وہ ہمیں دکھا رہا ہے میل کا. تو کچھ تو خیر ایشیا میں کچھ ایسے کنٹریز اس میں لایا ہوں، انڈونیشیا، تھائی لینڈ جو ہمارے نیبرنگ ہیں، میانمار، تاکہ ہم ان سے کمپیئر کر سکیں. تو کچھ تو ممالک ایسے ہیں جس میں فیمیل
جو اپر سیکنڈری کمپلیشن ریٹ ہے وہ میل سے بھی زیادہ ہے، جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں تھائی لینڈ میں، میانمار میں وہ ہم سے آگے ہیں. لیکن پاکستان کو اگر ہم اوور آل دیکھیں تو اپر سیکنڈری ایجوکیشن میں جینڈر پیرٹی کے حوالے سے وی آر ناٹ ڈوئنگ بیڈ. 23% آلموسٹ دونوں میں 23% جو ہے وہ اچیومنٹ ریٹ ہے، جبکہ باقی ممالک میں انڈیا میں ہم دیکھتے ہیں تو گرلز کا کم ہے، کافی زیادہ فرق ہے، 6-7 پرسنٹیج پوائنٹس کا فرق ہے. لیکن اگر ہم اس کو دیکھتے ہیں امیر اور غریب کے تناظر میں تو پھر بہت بڑا فرق ہے. یہ چارٹ آپ کو دکھاتا ہے کہ صرف میل کا جو 20% غریب گھرانوں کے میل بچے ہیں اور جو 20% امیر گھرانوں کے میل بچے ہیں، جس کو ریچسٹ اور پورسٹ کوئنٹائل کہا جاتا ہے. تو پاکستان میں اگر ہم دیکھیں تو جو غریب گھرانے ہیں 20% جو پاکستانی ان کے جو بچے ہیں ان کے صرف 2.71% اپر سیکنڈری ایجوکیشن جو ہے وہ پاس انہوں نے کیا ہے، جبکہ وہی سیم جو امیر گھرانوں کے بچے ہیں ان میں وہ پرسنٹیج آلموسٹ 55% ہے. تو اٹس اے ہیوج ڈفرنس بٹوین ایجوکیشن اچیومنٹس، اور جتنا یہ بڑھتا جائے گا اور جتنا یہ رہے گا وہ یہ ہمیں بتاتا ہے کہ جو غریب بچوں کے لیے اپرچونٹی ہے، کیونکہ جو پڑھے گا وہی ظاہر ہے اس کو جاب ملے گی، پالیٹکس میں اپروو ہوگا، اس کی ورلڈ ویو ڈفرنٹ ہوگا، چینج ہوگا، تو اس کو اپرچونٹیز ہوں گی اور وہ چینج کر سکتا ہے اپنی تقدیر کو. تو لیکن باقی ممالک میں آپ دیکھیں تو یہ فرق ایکسپٹ میانمار، باقی ممالک میں یہ فرق امیر اور غریب کا جو ہے وہ ہم سے کم ہے. ایون اگر ہم انڈیا میں دیکھیں تو انڈیا کے کیونکہ اوور آل بھی زیادہ ہے، پھر انڈیا میں 18% جو لوور کوئنٹائل کے بچے ہیں وہ اپر سیکنڈری ایجوکیشن جو ہے وہ کمپلیٹ کر چکے ہیں. یہی والا ہمیں فیمیل میں بھی نظر آئے گا. اب یہ دیکھیں، یہ غریب اور امیر گھرانوں کی خواتین لڑکیوں کا اپر سیکنڈری کمپلیشن ریٹ ہے. تو پاکستان میں اگر ہم دیکھیں کہ 20% جو غریب گھرانے ہیں ان کی صرف 0.64% بچیاں جو ہیں، 1% سے بھی کم بچیاں جو ہیں وہ اپر سیکنڈری پاس کر سکتی ہیں، پاس کیا ہے انہوں نے، جبکہ وہی ریٹ آلموسٹ 56% ہے جو امیر گھرانوں کے بچیاں ہیں ان میں. تو واٹ ایکچولی دس شوز کہ اگر ہم 15% 14 پوائنٹ سم تھنگ خرچہ کر رہے تھے ہم ایجوکیشن پہ، لیکن جو آؤٹ کم ہے ایجوکیشن کا وہ اس کو ہمیں دیکھنا ہوگا فیوچر میں کہ وہ اسپینڈنگ ایکچولی کہاں پر ہو رہی ہے. اور تو جو غریب گھرانوں کے بچے ہیں 20% 30% غریب، ان کو ایکول اپرچونٹی کیسے ملے کہ وہ سب کے ساتھ کمپیٹ کر سکیں. اسی طرح سے ہماری ہیلتھ ہے. تو یہ لیفٹ کا چارٹ ہمیں، میری آواز آ رہی ہے سب کو؟ جسٹ 1-2 لوگ اگر جی سر آواز آ رہی ہے، تھوڑی سی بیچ میں کہیں کہیں لو ہو رہی تھی. اچھا شاید نیٹ کا ایشو ہے آپ کی طرف. اوکے تھینک یو. نہیں سر آپ کی کلیئر آواز بہتر آ رہی ہے. کلیئر آ رہی، ٹھیک ہے. اوکے اچھا، تو یہ ہیلتھ جو دوسرا پلر تھا ہمارا، جو دوسرا انڈیکیٹر تھا سوشل اسپینڈنگ میں، وہ ہیلتھ ہے. تو ہیلتھ میں ہماری اسپینڈنگ بہت کم ہے انفارچونیٹلی. ایجوکیشن میں کچھ بہتر تھی. تو آپ دیکھیں یہ لیفٹ کا چارٹ ہمیں دکھا رہا ہے کہ ہماری جو جی ڈی پی ہے گراس ڈومیسٹک پروڈکٹ، اس کا کتنا پرسنٹ، اور رائٹ کا چارٹ دکھا رہا ہے گورنمنٹ بجٹ کا ہم کتنا پرسنٹ خرچ کرتے ہیں. تو گورنمنٹ بجٹ کا ہم 4% ہیلتھ پہ خرچہ کر رہے ہیں، جبکہ کئی ممالک ہم سے آگے ہیں ساؤتھ ایشیا میں. اگر ہم دیکھیں اگین مالدیو سب سے زیادہ کرتا ہے 10% سے زیادہ، بھوٹان 7.5%، سری لنکا 7.27% اپنی بجٹ. اور جس طرح میں نے کہا کہ وہ یہ ٹاپ پہ بھی ہیں مالدیوز اور سری لنکا سارے انڈیکس میں، بیکاز ان کے یہ اسکورس اور اسپینڈنگ جو ہے وہ زیادہ ہے. ساؤتھ ایشیا میں بلکہ دنیا میں انڈیا از دا لویسٹ اسپینڈنگ کنٹری، اور وہ اس کو ہم نے افریقہ سے کمپیئر کیا تھا. اٹس ویری لیس اسپینڈنگ، لیس دین 4% آف اٹس بجٹ آن ہیلتھ.
پر لیکن ہمیں پازیٹیو چیزوں میں دیکھنا چاہیے کہ اگر تو جو زیادہ چھوٹے کنٹریز ہیں جس طرح بھوٹان ہے، سری لنکا ہے، وہ ہم سے چھوٹی جی ڈی پیز ہیں، لیکن وہ اپنے شہریوں کو ہیلتھ کی زیادہ فیسلٹیز دینے کے لیے اس پہ انہوں نے وہ اس کا زیادہ خرچہ اپنی بجٹ کا کرتے ہیں۔ اچھا، اسی طرح سے اگر ہم ہیلتھ آؤٹ کم دیکھیں تو یہ چارٹ ہمیں دکھاتا ہے کہ جو بلو بار ہے وہ دکھاتی ہے کہ یونیورسل ہیلتھ کوریج کتنے پرسنٹ لوگوں کو اویلیبل ہے، اور یہ بہت ہی بیسک ہیلتھ کوریج ہے، اس میں کوئی کمپلیکس جو ہیلتھ پرابلم ہوتے ہیں ان کا علاج نہیں ہے۔ تو وہ اگر ہم دیکھیں تو پاکستان میں 45% لوگوں کو، آدھے سے زیادہ لوگ جو ہمارے ہیں ان کو بیسک ہیلتھ فیسلٹی اویلیبل ہے، لیکن 55% لوگوں کو نہیں ہے۔ وہ کئی ممالک میں بہت زیادہ ہے، جس طرح مالدیو میں 62 ہے، 62 بھوٹان میں ہے، انڈیا میں 55 ہے، بنگلہ دیش میں 48 ہے، ایون بنگلہ دیش میں بھی ہم سے زیادہ ہے۔ لیکن یہ جو اورنج لائن آپ کو دکھا رہی ہے یہ بتاتی ہے کہ کتنا پرسنٹ آف دا کنٹری کی پاپولیشن جو ہماری ہے وہ آؤٹ آف پاکٹ خرچہ کرتی ہے ہیلتھ پہ۔ جنرلی آؤٹ آف پاکٹ نہیں، لیکن جب کوئی بہت ہی بڑا ہیلتھ کرائسس آئے، کوئی بڑی فیملی میں مسئلہ ہو تو تقریباً 4.5 آلموسٹ 4.5% آف دا پاپولیشن جو پاکستان ہے وہ آؤٹ آف پاکٹ ہیلتھ پہ خرچہ کرتی ہے۔ تو ہیلتھ کے حوالے سے بھی کیونکہ ہماری بجٹ کم ہے ہیلتھ اسپینڈنگ، تو ہماری جو یونیورسل ہیلتھ کوریج ہے وہ بھی کم ہے۔ اور اسی طرح سے جو ڈاکٹرز اویلیبل ہیں پر 1000 پیپل وہ بھی پاکستان میں کم ہیں۔ ناٹ بیڈ ایکچولی لوکنگ انٹو دا ساؤتھ ایشیا، لیکن میں نے اس کو کیوبا سے کمپیئر کیا تھا، کیونکہ کیوبا از اگین ایگزامپل ان دا ہیلتھ گلوبلی، اور بہت ہی ٹائنی کنٹری ہے، اس نے کئی مسائل بھی جھیلے ہیں، لیکن اس کے پاس 8.5 ڈاکٹر پر 1000 پیپل ہیں۔ مالدیو اگین اے ٹائنی کنٹری، 4.5 ڈاکٹرز۔ چائنا ایک بہت بڑا کنٹری ہے، لیکن اس کی کیونکہ تھوڑا سا رچ ہے ہم سے تو اس کا ہے، لیکن سری لنکا ہم سے زیادہ ہے۔ اور اس کے بعد پھر اگر ہم دیکھیں ساؤتھ ایشیا تو اس میں دوسرے نمبر پر ہم ہیں کہ ہمارے پاس ڈاکٹرز کا تعداد جو ہے وہ بہتر ہے، قدرے بہتر ہے پر 1000 پیپل۔ اچھا، تیسرا جو اس کا انڈیکیٹر ہے سوشل اسپینڈنگ کا وہ سوشل پروٹیکشن ہے۔ اچھا، ابھی سوشل پروٹیکشن کی ڈیبیٹ کو دنیا میں کافی آگے جا چکی ہے، اور اس میں یہ ہو رہا ہے کہ ابھی اسپین کی پارلیمنٹ میں ڈیورنگ کووڈ ایک لا پاس کیا ہے کہ آئی تھنک 20% جو غریب گھرانے ہیں ان کو ایک منیمم یونیورسل انکم وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو دیں، سال میں ہونی چاہیے گارنٹی۔ تو یہ سوشل پروٹیکشن کا کانسیپٹ یہی ہے کہ ہم اپنے غریب لوگوں کا اور گھرانوں کا خیال رکھیں، جب کوئی مصیبت آئے، ان امپلائمنٹ ہے، کوئی ڈس ایبلٹی ہو جاتی ہے ڈیورنگ ورک، یا اور کوئی ڈیزاسٹرس آتے ہیں تو اس میں پاکستان کا ابھی کچھ اسپینڈنگ بڑی ہے۔ ایک تو ہم نے جو BISP کی بینیفیشریز ہیں اور جو اس کی گرانٹ ہے اس کو بھی بڑھایا ہے، پھر احساس پروگرام کے تھرو جو گورنمنٹ نے چیزیں کی ہیں وہ بڑھایا ہے، تو اس سے ہمیں ایٹ لیسٹ ابھی ہماری اسپینڈنگ 6.4% ہے، لیکن کچھ سال پہلے تو بہت کم تھی۔ لیکن ایز ہائی ایز آپ دیکھیں مالدیو میں 15-45 ہے، انڈیا میں 11-23% ہے، نیپال 10% اپنی بجٹ کا جو ہے، اس طرح سری لنکا آلموسٹ 9% یہ سوشل پروٹیکشن پہ خرچہ کرتے ہیں۔ تو اس میں بھی اوور آل ہم دیکھیں تو ہمارا خرچہ اس میں اور گنجائش ہے کہ ہم اس کو امپروو کریں اور بڑھائیں سوشل پروٹیکشن کو۔ اب رائٹ کی ٹیبل دیکھیں، یا میں پر کیپیٹا انکم لایا ہوں US ڈالر کی۔ یہاں دینے کا مقصد صرف یہ تھا کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ کنٹری جب امیر ہو تو پھر اپنے لوگوں پہ خرچہ کرے۔ نیپال کی پر کیپیٹا انکم ہم سے کم ہے، ہماری پر کیپیٹا انکم $1285 پر ایئر ہے، نیپال کی 1071 ہے، لیکن نیپال ہم سے زیادہ خرچہ کرتا ہے۔ تو یہ بیسیکلی گورنمنٹ کی پرائرٹیز کا ہوتا ہے کہ ہم اپنی جو اسپینڈنگ پرائرٹیز ہیں وہ کس طرح سیٹ کرتے ہیں۔ پھر سوشل پروٹیکشن میں ایک اور چیز آتی ہے کہ کتنا پرسنٹ پینشن کوریج ہے۔ تو یہ وہ لوگ جو 60+ ہیں، بوتھ میل اینڈ فیمیل، ان کا کتنا پرسنٹ
کو पेंशन मिलती है। तो हमारे यहाँ कम से कम इसमें हम लोवेस्ट हैं साउथ एशिया में। ओनली 2.3% ऑफ आवर ओल्डर पॉपुलेशन जो हमारे पेरेंट्स हैं, और क्योंकि पेरेंट्स गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट बहुत कम लोगों की है जिनको पेंशन मिलती है, तो क्योंकि प्राइवेट जॉब में हार्डली पेंशन होती है, और तो इसीलिए हमारा ये रेशो बहुत कम है। और गवर्नमेंट की तरफ से क्योंकि कोई ओल्ड एज के लिए कोई ऐसा सपोर्ट नहीं है एक्सेप्ट जो ओल्ड एज बेनिफिट का इदारा है, लेकिन वो भी फॉर्मल एम्प्लॉयमेंट में जो लोग थे उनके लिए वो है। लेकिन क्योंकि इनफॉर्मल एम्प्लॉयमेंट हमारे यहाँ ज़्यादा है, और फिर हमारी लेबर फोर्स, आधी लेबर फोर्स एग्रीकल्चर में है जो इनफॉर्मल है, और उनकी कोई सोशल सिक्योरिटी और इस तरह का कुछ नहीं होता, तो वो लोग या तो 60 सालों के बाद भी उनको कमाना पड़ता है, या तो वो फिर जो उनके बच्चे हैं वो उनको संभालते हैं। लेकिन होना तो ये चाहिए कि जो 60 अबव लोग हैं जिन्होंने हमारे मुल्क के लिए खिदमत दी है, उनको हम अपनी नेशनल बजट से एक ओल्ड एज बेनिफिट, एक मिनिमम अमाउंट उनको देनी चाहिए ताकि वो अपना केयर कर सकें और दूसरों से मांगे ना। अच्छा, अमिड ऑफ दैट जब ये कोविड ने हिट किया और हमारी स्पेंडिंग बहुत कम थी हेल्थ में, एजुकेशन में, सोशल प्रोटेक्शन में, लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखें तो बहुत कर्जा बहुत था तमाम साउथ एशिया के ममालिक पे, और पाकिस्तान ऑफ कोर्स उसमें एक्सेप्शन नहीं है। तो ऑलमोस्ट जो 3/4 ऑफ हमारी जीडीपी है हमारा कर्जा उसके बराबर है। अब 77% ऑफ जीडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जिसको हम कहते हैं, वो हमारा कर्जा है। और जो पिछले साल 2019 में हमने कर्जा वापस किया, वो 74% ऑफ हमारी गवर्नमेंट रेवेन्यू थी जो बजट थी। आप कंबाइन करें हमारा हेल्थ, एजुकेशन और सोशल प्रोटेक्शन तीनों का खर्चा, उससे भी ये 2-3 गुना ज्यादा जो है वो हम कर्जा वापस करते हैं। तो एक मुतालबा जो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने भी किया था, सिविल सोसाइटी ने भी किया था, और ग्लोबली ये वीक पूरा जब एक IMF वर्ल्ड बैंक की मीटिंग्स हो रही हैं वाशिंगटन में, तो ये एक मुतालबा लोग कर रहे हैं कि जी गरीब ममालिक का डेट कैंसिल किया जाए, एटलीस्ट जो 1 साल में ड्यू है इस साल में, ताकि वो जो कोविड से इफेक्ट हुआ है उसको वो उसको लोगों की खिदमत कर सकें। सॉरी आई एम टेकिंग टू मच टाइम, आई जस्ट गो क्विकली। ये टैक्स है, तो दूसरा पिलर जो है वो टैक्स है। अगर हम देखें तो पाकिस्तान की टैक्स रेवेन्यू मोबिलाइजेशन, जो ओवरऑल रेवेन्यू मोबिलाइजेशन है वो बहुत कम है परसेंटेज ऑफ जीडीपी। हम हार्डली 15%, 14.70% जो है वो टैक्स रेवेन्यू कलेक्ट करते हैं, जबकि दूसरे ममालिक आप देखें, नेपाल 28% करता है, मालदीव्स 25 करता है, इंडिया ऑलमोस्ट 20 करता है, भूटान 20 करता है, तो बांग्लादेश हमसे कम करता है, अफगानिस्तान कम करता है, लेकिन बाकी ममालिक, श्रीलंका भी हमसे ज्यादा करता है, 16% टैक्स करता है। लेकिन इसमें इंटरेस्टिंगली अगर आप देखें तो लेकिन टैक्स वो आता कहाँ से है, तो 36% ये जो ब्लू शेयर आपको दिखा रहा है ये इनडायरेक्ट टैक्स है, ये वैल्यू एडेड या सेल्स टैक्स है। तो पाकिस्तान और बांग्लादेश और इंडिया सबसे ज्यादा उनका जो टैक्स रेवेन्यू है वो इनडायरेक्ट टैक्सेस से आ रहा है। उसका मकसद है वो अमीर और गरीब को एक तरह से देखता है। वो टैक्स जो सेल्स टैक्स है वो उसमें तमीज नहीं करता कि कौन रिच है कौन गरीब है। लेकिन उसके बाद जो हमारा ये 33% जो हम दिखा रहे हैं पर्सनल इनकम टैक्स, और हमारा कॉर्पोरेट इनकम टैक्स तो बहुत कम है, ओवरऑल रेवेन्यू में 1% है। तो जितनी ग्लोबल और नेशनल कंपनीज हैं वो बहुत कम टैक्स दे रही हैं पाकिस्तान में। और इवन जो पर्सनल इनकम टैक्स भी शो हो रहा है उसमें भी हमारा विथहोल्डिंग टैक्स बहुत ज्यादा है। पाकिस्तान में कोई 72-74 विथहोल्डिंग टैक्सेस हैं जो बेसिकली इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं, वो डाला हुआ है लोगों पे और लोग क्लेम कर ही नहीं सकते। सारे लोगों को पता भी नहीं है कि कहाँ जाएं, किस तरह अपनी फाइनल एडजस्टमेंट कराएं और फिर क्या करें। तो इन ए वे आधे से ज्यादा, बल्कि 2/3 पाकिस्तान का जो टैक्स रेवेन्यू है वो इनडायरेक्ट टैक्सेस से आ रहा है, जो अगेन इनइक्वालिटी में कंट्रीब्यूट कर रहा है। इसको हम छोड़ देते हैं। ये 2 लास्ट स्लाइड्स हैं। 2 लेबर की स्लाइड्स में लाया था। तो एक मिनिमम वेज है कि मिनिमम वेज आपकी जो पर कैपिटा जीडीपी है उसका कितना % है। और फॉर्चुनेटली पाकिस्तान का मिनिमम वेज
जो पाकिस्तान की पर कैपिटा जीडीपी है उसके इक्वल है, 100% है ना। 17,000 कुछ पर कैपिटा जीडीपी बनती है, 17,000 ही हमारा वेज है। लेकिन इसमें क्वेश्चन ये आता है, जो चैलेंज है वो इम्प्लीमेंटेशन का है। क्या तमाम मजदूर जो लेबर फोर्स हमारी है उनको मिनिमम वेज मिलता है? मेरा ख्याल है इट्स वेरी डिफिकल्ट टू से कि आधे से ज्यादा लोगों, इवन जो फॉर्मल सेक्टर हैं वो भी मिनिमम वेज नहीं देते। तो इसमें ये चैलेंज है। लेकिन फिर पाकिस्तान में आधे से ज्यादा जो लोग हैं वो इनफॉर्मल और वल्नरेबल एम्प्लॉयमेंट जिसको कहते हैं, जिसमें कोई इंश्योरेंस नहीं होती, जिनमें उनके कॉन्ट्रैक्ट नहीं होते, जो टेम्पररी जॉब्स होती हैं। और मेजॉरिटी ऑफ जो वल्नरेबल एम्प्लॉयमेंट और इनफॉर्मल वर्कर हैं वो वुमेन हैं, जो और जेंडर इनइक्वालिटी में कंट्रीब्यूट करती हैं, क्योंकि औरतें पढ़ाई में पीछे रह गई हैं। फिर उन पे अनपेड केयर वर्क का बर्डन है घर में, जितना घर का काम है जो हमारी इकोनॉमी को, हमारी सोसाइटी को जोड़े रखने में जिसका बहुत रोल है उस काम का, लेकिन उसकी कोई वैल्यू नहीं है। तो उस बर्डन की वजह से उनको फिर जो काम मिलते हैं वो या तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में हैं, लो पेड हैं, उसमें उनकी ज़्यादा कंसंट्रेशन है। तो और वो किसी भी वक्त उनके जॉब जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। तो मेरा ख्याल आई विल स्टॉप हियर। जो रिकमेंडेशन मेनली थी वो आसिम ने बता दी हैं, लेकिन ये एक एनालिसिस था कि वेयर वी स्टैंड टू रिड्यूस इनइक्वालिटी, जो गोल 10 हमारा है, और कौन सी चीज़ें हैं जहां हमें ज़्यादा एफर्ट्स करने की ज़रूरत है। हमें प्रोग्रेसिव टैक्स पे ज़्यादा, आई थिंक देयर इज नो डिबेट ऑन दैट। ये गवर्नमेंट उसी बुनियाद पे आई थी, एफर्ट्स भी हुई उस पर, लेकिन उसमें कोई हमें इतनी प्रोग्रेस नज़र नहीं आती। और इसी तरह से जो सोशल स्पेंडिंग है, अनदर जो हमारा स्लोगन था इस गवर्नमेंट का वो यही था कि हम गरीबों का ख्याल रखेंगे। उसमें कुछ चीज़ें बेहतर हुई हैं, जिस तरह हेल्थ इंश्योरेंस है, सोशल प्रोटेक्शन है, लेकिन दीज आर लॉट ऑफ अदर एरियाज कि हम उसको और बेहतर करें। एजुकेशन आउटकम्स को हम बेहतर किस तरह करें, एजुकेशन बजट को किस तरह बढ़ाएं, और फिर जो बेसिक लेबर का इशू है कि उनकी वेजेस, उनकी एम्प्लॉयमेंट गारंटी, उनका सोशल प्रोटेक्शन जो है उसको हम किस तरह improve करें। Thank you very much. I will stop here so then we can have some time for discussion and questions. Thank you very much, Mustafa Talpur Sahab, for an eye-opening presentation. It was really wonderful. 3 pillars की आपने बात की कि social spending, tax और labor के हवाले से उसके जो indexes और indicators पर आपने बात की। बड़ी तफसीलन आपने पाकिस्तान और एशिया रीजन के जो सारे ममालिक हैं उनकी कंपैरिजन दी यहाँ पर, और उससे बड़ा अच्छा हमारे जो सारे पार्टिसिपेंट्स हैं तो उनको बड़ा अच्छा जो है एक ओवरव्यू मिला होगा। और ये आगे जो इनइक्वालिटी और अमीर और गरीब का जो फर्क है उसके हवाले से जो एक डिस्कोर्स जनरेट होगा सोसाइटी में, हम बड़ा मस्बत उसको देख रहे हैं कि उसके बड़े मस्बत नताइज होंगे। हाजरीन, आपको जैसा कि पता है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के हवाले से हमेशा पाकिस्तान सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को तरजीह देता रहा है। और आपको ये भी पता होगा कि पाकिस्तान वो पहला मुल्क है जिसने SDG 2030 के एजेंडा को पार्लियामेंट से यूनानिमस रेजोल्यूशन के जरिए अडॉप्ट किया है। और SDG 10 जैसा कि मुस्तफ़ा तालपुर साहब ने बताया कि वो खुसूसन रिड्यूस्ड इनइक्वालिटीज यानी अदम मसावत को कम करने पर जोर देता है। आज हमारी खुशनसीबी है कि पार्लियामेंट्री SDG सेक्रेटरीट नेशनल असेंबली के कन्वीनर MNA मोहतरम रियाज फतियाना साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि SDG 10 के कॉन्टेक्स्ट में पाकिस्तान में क्या काम हो रहा है और आगे जो है वो क्या प्लानिंग है, क्या काम हमारी हुकूमत करने जा रही है, उस पर तफसीलन जो है वो बात करेंगे। ओवर टू रियाज फतियाना साहब। सर। सर आपका माइक जो है वो म्यूट है सर, प्लीज टर्न ऑन योर माइक। रियाज फतियाना साहब। ठीक हो गया? आप आवाज आ रही होगी? जी सर, अब आ रही है। थैंक यू फिजा कुरैशी साहब, आपने बहुत अच्छा कंडक्ट किया आज का सारा प्रोग्राम। तो मैं सबसे पहले तो मुबारकबाद दूंगा हमारे आसम जाफरी साहब को और सैन जरवार साहब को कि उन्होंने आज की पूरी महफिल सजाई हुई है। दिस इज गुड इंटरेक्शन। और अभी मुस्तफ़ा तालपुर साहब की बात सुन रहा था, एक्सीलेंट ब्रीफिंग थी इनकी, मैं इनको भी मुबारकबाद दूंगा।
اس سلسلے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں نیشنل پارلیمنٹری ٹاسک فورس آن سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز 2016 سے فنکشنل ہے، اور ٹرم میں اس کو کنوین کر رہا ہوں. اس میں جماعتوں سے سبھی صوبوں سے اس کے ممبر ہیں، اسمبلی اور سینٹ سے. اس طرح ہم نے چاروں صوبوں میں بھی اور کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی پروونشل ٹاسک فورسز بنائی ہوئی ہیں، اور جو سب آپ سے مل جل کے ہم کام کر رہے ہیں جو تاکہ جی ایس ٹی جی ایجنڈا 2030 پہ ہم اپنی ہیومن ڈیولپمنٹ کر سکیں. اس سلسلے میں obviously 2 امپورٹنٹ گول ہیں. گول 5 جینڈر ایکویلٹی پہ، اور دوسرا جینڈر دوسرا گول نمبر 10 ہے ایلیمینیشن آف آل کائنڈ آف انیکویلٹیز. تو اس پہ سلسلے میں ہم نے کافی کام کیا ہے کہ سوشل اکنامک اور پولیٹیکل رائٹس کو ایسے ہم انشور کر سکیں. اس سلسلے میں اس وقت جو ہمارا رسم ہے پارلیمنٹ کا، اس کے مطابق بتانا چاہوں گا. ایک تو ہماری نیشنل اسمبلی اسٹینڈنگ کمیٹیز ہیں، 38 اسٹینڈنگ کمیٹیز ہیں. ہم نے میٹنگ کی تھی اور تمام کر رہے ہیں، اسپیشلی اور باقی ساری چیزیں. دوسرا جو اسمبلی بزنس ہے، اس میں اسمبلی کویشچن کالنگ ٹینشن نوٹسز اور ریزولیشن اور مختلف طریقے ہیں جسے ہم ٹائم ٹو ٹائم تمام رائٹس پہ بات کرتے ہیں. تیسرا یہ کہ اس وقت ہیومن رائٹس آلریڈی ہمارا فنڈامنٹل رائٹس پہ کافی کام ہوا ہے. آرٹیکل 8 سے 28 تک پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں فنڈامنٹل رائٹس ہیں، جس میں وومن امپاورمنٹ اسپیشلی ہے. اور 29 سے 40 جو پرنسپلز اور پالیسی ہیں ہمارے کانسٹیٹیوشن میں، وہاں بھی ریاستی گارنٹی فراہم کی جاتی ہے پاکستان کے شہریوں کو، جو سوشل کانٹیکٹ ہے بٹوین اسٹیٹ اینڈ پیپل آف دا کنٹری. اس سلسلے میں یہ ہے کہ ہم کیسے کام کرتے ہیں. اوبیسلی کمیونٹی سے ہمارا انٹریکشن ہوتا ہے. پارلیمنٹیرین جو ہم ہلکا وزٹ کرتے ہیں تو کمیونٹی سے ہمارا انٹریکشن ہوتا ہے، اور بہت ساری کمپلینٹس، بہت ساری ایشوز وومن بھی آتی ہیں اور جسٹس تو پبلک پٹیشنز. آج بھی میرے پاس پٹیشن آئی ہوئی تھیں جو اسپیشلی مختلف لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، ججمنٹ ہے اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا ہائی کورٹ سپریم کورٹ کی، تو ان کو بھی ہم تحفظ دیتے ہیں اور اس میں کام کرتے ہیں. پارلیمنٹ نے اس پہ کافی کام کیا ہے. اس میں وین آئی واز چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی آن ہیومن رائٹس ان لاسٹ ٹینیور، تو ہم نے 2 میجر قانون پاس کیے تھے. ایک تھا نیشنل کمیشن آن ہیومن رائٹس، تو وہ اب فنکشنل ہے بھی، اگر الگ بات 1 سال سے نان فنکشنل ہے، لیکن اس پہ کام ہو رہا ہے، لیکن قائم ہوا ہے اس وقت. نمبر 2 تھا نیشنل کمیشن آن اسٹیٹس آف وومن. اس پہ بھی کافی کام ہوا ہے اور وومن کو پروٹیکشن فراہم، انڈیپینڈنٹ کمیشن اپنی جگہ پہ کام کر رہا ہے. 3rd ہے وومن امبوڈسمین. تو محترمہ کشمالہ طاہر صاحبہ ایک ریناؤنڈ ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں، وہ اس کی چیئرپرسن ہے اس وقت. وہ فورم الگ سے خواتین کو تحفظ دے رہا ہے. اس سلسلے میں ایک اور جو ہم نے کام کیا تھا وہ پراپرٹی رائٹ ہے ہمارے دیہات میں، خاص طور پر کہ زمیندار جو ہیں خاص، تو وہ عموماً بیٹوں کو حصہ دیتے ہیں زرعی زمین میں، اور بچوں فیمیل کو نہیں دیتے. تو فیمیل پراپرٹی رائٹس ایکٹ ہم نے پاس کیا. 10 سال قید بامشقت ہے اگر اس کو پیرنٹس یا کوئی بھی شخص اس کے حصے میں سے رکاوٹ ڈالتا ہے، نہیں ملتا. تو ایک اچھی قانون سازی ہے، عمل درآمد اس پہ ابھی تک پراپر نہیں ہو رہا. جو ایشو ہے شادی کا ایشو بڑا امپورٹنٹ ہے. ابھی اس پہ ہنگامہ کھڑا ہو گیا، اور نہ صرف اپوزیشن بلکہ گورنمنٹ، دونوں میں ڈویژن تھی، اور کچھ لوگ جو فنڈامنٹلسٹ ہیں وہ ان کے حق میں نہیں تھے، اور جو ذرا پروگریسو سوچ رکھتے ہیں اس کے حق میں تھے. یہ بڑا ایشو ہے کہ 15 سال سے کم عمر بچیاں بھی ہماری یہاں شادیوں کی بھی ہو رہی ہیں. 3% وہ شادیاں ہو جاتی ہیں. 18 سے کم بھی تقریباً کوئی 21-22% خواتین بچیاں جو شادی ہو رہی ہیں، ان کی مرضی بھی اس میں شامل نہیں ہوتی. ہم نے اکثر دیکھا ہے ہمارے حلقوں میں بھی یہ پرابلم ہوتا ہے کہ جب مرضی کی شادی نہیں ہوتی، لڑکی لڑکا بھاگ جاتے ہیں، اور پھر بعد میں پنچایت اور جو ٹرائبل سسٹم ہے خاندانوں کا، برادریوں کا، وہ کہتے ہیں کہ ہماری برادری سے لڑکی باہر کیسے چلی گئی. قتل و غارت بھی ہو جاتی ہے. اور
उसमें वो लड़कियां रजीम में आया था। इस सिलसिले में जो बहुत सारे मामलात हैं, इसमें एक तो इस वक्त पार्लियामेंट में 60 रिजर्व सीट्स हैं फॉर वुमेन, उससे काफ़ी हौसला मिला है ख़वातीन को अपनी बात पहुंचाने का। ख़वातीन बंद है, वो ख़वातीन को टिकट देगी ताकि वो मेन स्ट्रीम में ख़वातीन आए। हम उसको और इन्हांस करके 10 से 15% लाना चाहते हैं। ये एक लोकल गवर्नमेंट एक्ट जो है पुराना जी था मुशर्रफ रजीम में, उसमें 1/3 थी ख़वातीन, और अभी जो नया लॉ है पंजाब में 1/4 ख़वातीन की नुमाइंदगी होगी, तो इससे भी मेरा ख्याल है फ़र्क पड़ता है जब ख़वातीन को पॉलिटिकल राइट्स देते हैं। मज़ीद ये कि कभी 5% कोटा था ख़वातीन की रिक्रूटमेंट का, तो ये जब शौकत अजीज़ थे उस दौर से ये काम आगे बढ़ा और इस वक्त 15% ख़वातीन का कोटा है रिक्रूटमेंट में फेडरल और प्रोविंशियल लेवल पे। से काफ़ी मैं समझता हूँ हौसला अफजाई हुई है ख़वातीन को इकोनॉमी करीब एम्पावर करने की। मज़ीद ये कि एजुकेशन जो है ये एक बड़ा इम्पोर्टेंट इशू है। आर्टिकल 25A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन इंश्योर करता है कि 5 से 16 साल तक के तमाम बच्चा हो या बच्ची हो, मेल हो फीमेल हो, सबको रियासत फ्री और कंपलसरी एजुकेशन फराहम करे। लेकिन होता यह है कि देहात में ख़ासतौर पर प्राइमरी से आगे स्कूल ही नहीं है। पिछली हुकूमत डेवलपमेंट, उसका रिजल्ट ये है जब छठी जमात से महरूम हो रही हैं पाकिस्तान के तमाम मेजॉरिटी रूरल एरिया को। इस सिलसिले में हुकूमत ने 50,000 स्कॉलरशिप इस हुकूमत ने सालाना देने का ऐलान किया है, जिसमें से 50% स्कॉलरशिप फीमेल होंगे, यानी कि 25 ऑफ स्कॉलरशिप फीमेल स्टूडेंट्स को तरजीह दी जा रही है। अलावा जी आपने देखा होगा कोविड-19 के दौरान जो 12,000 रुपया फी खानदान तकसीम किया गया एहसास प्रोग्राम के तहत, डाटा वो पुराना था बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का 2009 का, उसी की बुनियाद पे तो वो मर्दों को पैसा नहीं दिया गया, टोटली ख़वातीन को 12,000 थ्रू बैंक बिल्कुल ट्रांसपेरेंट तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन हुई है 1,69 लाख खानदानों को। तो उसमें उस फलसफा क्या था कि मर्दों को नहीं देना, औरतों को पैसा देना है, क्योंकि मर्दों को पैसा दें तो आधी रकम कहीं होटलों में उड़ा देंगे, सिगरेट ले लेंगे, वो कोई फ़ोन का बैलेंस डलवा लेंगे, तो ख़वातीन को दिया गया ताकि घर पे खर्च हो, जिससे अंदाज़ा करें हुकूमत का एतमाद ख़वातीन पे कितना ज़्यादा है। इस सिलसिले में हेल्थ इशू एक बड़ा इम्पोर्टेंट है, गायनी इश्यूज बड़े इम्पोर्टेंट हैं। ये मैंने देखा है, ऑब्जर्व किया है, मैं कुछ खुद छठी दफ़ा असम्बली में हूँ कि दूर दराज इलाकों में बिला ज़रूरी गायनी के ऑपरेशन किए जा रहे हैं, इसकी ज़रूरत नहीं होती। कई हॉस्पिटल भी धंधा कर रहे हैं, बड़े शहरों में भी। पहले नॉर्मल डिलीवरी होती थी ख़वातीन की बच्चे की 99%, अब तकरीबन रिवर्स हो गया। अब 90% डिलीवरी जो है थ्रू ऑपरेशन की जा रही है, सिर्फ पैसा कमाने के लिए। एक माफिया है डॉक्टर्स के लिबास में और पैरामेडिक्स के लिबास में, जो प्राइवेट क्लिनिक बने हुए हैं और हॉस्पिटल्स हैं, तो ये ऐसे औरत की सेहत भी खराब होती है कि बिला वजह जो ऑपरेशन किए जा रहे हैं इसकी जरूरत नहीं। पहले तो ऑपरेशन नहीं होते थे, अब क्यों हो रहे हैं में। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में 100% खानदानों को दे दिया गया, उसका भी मुकम्मल इफेक्टिव वो नहीं हुआ, उसके फायदे नहीं हुए, उस पर और इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश मौजूद है। तो स्पोर्ट्स में ख़वातीन पहली दफ़ा आगे बढ़ रही हैं, क्योंकि लेकिन प्रॉब्लम ये है कि छोटे शहरों में स्पोर्ट्स कम्प्लेक्सेस, स्टेडियम, जिम्नेजियम ख़वातीन के नहीं हैं, तो उस वजह से घरों में बंद हैं, देहात में भी शहरों में भी। तो जब तक हम एक बापर्दा ख़वातीन स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स और स्पोर्ट्स ग्राउंड्स नहीं बनाएंगे, उससे बढ़ सकती। हमारे सोशल इश्यूज भी हैं, लोग नहीं चाहते कि उनकी ख़वातीन मर्दों के साथ सामने आए। तो इसके साथ साथ इस पर डोमेस्टिक वायलेंस एक बड़ा इम्पोर्टेंट इशू है, जो एक अभी कल्चर चेंज हो रहा है जैसे जैसे एजुकेशन ज़्यादा होगी, लेकिन अभी भी मर्द हज़रात ख़वातीन को अपनी स्लेव समझते हैं और बात का तशद्दुद कर। इस पे अवेयरनेस कैंपेन ज़्यादा करने की ज़रूरत है। हम ये भी नहीं चाहते कि डाइवोर्स हो जाए मियाँ बीवी के दरमियान, लेकिन मर्द को भी समझाया जाए कि वो खातून उसका लाइफ पार्टनर है।
میں ایک اور جو امپورٹنٹ بات ہے وہ ایسڈ تھروئنگ بہت زیادہ ہوئی ہے پچھلے عرصے میں، اسپیشلی کئی ایشوز میں آتے ہیں. وہ لو میرج تو نہیں ہوتا، وہ لڑکی کا چہرہ مسخ کر دیتے ہیں جو ان کی خواہشات پوری نہیں کرتی. اس پہ بھی ایک اسپیشل لا بنایا گیا تھا. اس وقت بھی میں چیئرمین تھا ہیومن رائٹس کا. جو لوگ ملوث ہوں گے، ایک عمل درآمد کا. خواتین گھروں میں کام کرتی ہیں اور بچیاں بھی چھوٹی. آپ نے دیکھا ہوگا اکثر جو بڑے لوگ ہیں یا متوسط طبقہ کے لوگ ہیں، غریب بچیاں اپنے سیکسولی ابیوز بھی ہوتی ہیں، ٹارچر بھی ہوتا ہے، نفسیاتی طور پر بھی ان کو خاندانوں سے جب الگ کیا جاتا ہے تو وہ سائیکولوجیکل پرابلم بھی. ان کو اسپیشل لا نہیں ہے ڈومیسٹک لیبر، اس پہ بھی فیڈرل گورنمنٹ اس پہ لا. تو لیبر فورس کی جہاں تک ہے، لیکن دیہات میں خود بھی رورل بیک گراؤنڈ ہے. ہم یہی کرتے ہیں، ان کو سب چارہ کاٹ کے لانا، ان کو نلانا پلانا. ساتھ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول ہماری نیشنل سیکرٹری نے ایگریمنٹ کیا ہے. فتیانہ صاحب کا نیٹ ورک کا ایشو ہے اور ڈراپ ہو گیا ہے. اگر سمرا ہے وہاں پر تو سمرا سے گزارش ہے کہ دیکھیں اگر ریکنیکٹ ہو سکتا ہے کائنڈلی. ادھر سے تو ہو گیا. آپ کی آواز آ رہی ہے؟ میری آواز جی بالکل آواز آ رہی ہے. اگر ویڈیو کی وجہ سے آپ کا زیادہ ایشو آ رہا ہے تو آپ بھلے ویڈیو اپنی آف رکھیں تاکہ آپ کی آواز صحیح آ سکے. ہاں جی، اچھا تو آواز میری آ رہی ہے تو کنفرم کریں گے تو میں آگے بات کروں. سر جی بالکل آپ کی آواز آ رہی ہے. اوکے بس میں کنکلوڈ ہی کر رہا ہوں، اپنی آخری بات کرنے والا ہوں. بہت لیبر شکریہ فورس سر. میں میں نے دیکھا کہ اسپیشلی کاٹن کا کاشت جو ہے، کاٹن کی رائس، اس میں خواتین کا بڑا میجر رول ہے. یہی اس میں زیادہ استعمال کرتی ہیں کاٹن کی پکنگ میں اور رائس کی گروئنگ میں، اور گنا جو اس کی صفائی کٹائی میں بھی، اور لائف سٹاک میں. تو ورک لیبر فورس کافی خواتین کی دیہات میں ہے. اور یقیناً جب وہ کپاس چنتی ہیں تو میرا خیال کوئی 99% پیسہ انہیں کے پاس ہوتا ہے، وہ مرد ان سے نہیں حاصل کر سکتے. تو لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ زیادہ زور دینا چاہیے. قانون موجود ہیں، آئین موجود ہے، اس پر عمل درآمد کے لیے ہمیں کیپیسٹی بلڈنگ کرنی ہوگی، لیجسلیٹو کی، ایگزیکٹو کی، جوڈیشری کی، لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی. اس میں سول سوسائٹی اور میڈیا اہم رول ادا کر سکتا ہے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے آپ کے رائٹس کیا ہیں. لوگوں کو اصل رائٹس ہی نہیں پتہ، ان کے لیگل رائٹس کیا ہیں، ان کے سوشل رائٹس کیا ہیں، ان کے اکنامک اور ان کے ایجوکیشن اور ہیلتھ رائٹس کیا ہیں. جس پہ ہمیں اویئرنیس دینی چاہیے تاکہ ہر شخص اپنا حق لے سکے اور مانگ سکے. کہ آپ نے میری باتوں کو سکون سے سننے کی کوشش کی ہے. تھینک یو. ہاں میری بات کمپلیٹ ہوگی. ایک بات کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. ہلو جی جی فضا، جی آپ بہت کنٹینیو کریں. شکریہ ریاض فتیانہ صاحب، بہت شکریہ آپ کا. بہت تفصیلی جو ہے وہ آپ نے اپنی ساری جو ہے وہ چیزیں بتائیں، خواتین کے حوالے سے، بچوں کے حوالے سے، ایجوکیشن کے حوالے سے، جو کیش پروگرام چل رہا ہے اس کے حوالے سے آپ نے بڑی ڈیٹیل جو ہے وہ ہمارے حاضرین کو جو باتیں بتائیں. اراؤنڈ 70+ لوگ پورے پاکستان سے اس وقت انہوں نے لائیو آپ کو جو ہے وہ دیکھا ہے، سنا ہے. اس پورے پروگرام کی ہمارے فیس بک پیج سے لائیو اسٹریمنگ بھی ہو رہی ہے، تو وہاں پر ہزاروں لوگوں نے آپ کو سنا ہے اور دیکھا ہے. اور بڑی خوش آئند بات ہے کہ ہماری حکومت جو ہے وہ ان ایکوالٹیز کے حوالے سے کافی فوکس ہو کر کام کر رہی ہے. آپ نے پالیسیز کی بات کی، نئے جو قوانین بنے ہیں اس پر بات کی.
اور ہم ابھی بہت زیادہ امید کرتے ہیں کہ ان ساری چیزوں کو اسی طرح ہی فوکس کر کے آپ آگے لے کر چلیں گے اور بڑی ہی اچھی اچیومنٹس ہمیں آنے والے دنوں میں نظر آئیں گی. اور کووڈ کے حوالے سے بھی جو کافی سیٹ بیک ہوا ہے اکانومی کو, ہمارے لیبر کو, تو اس کو بھی اپلفٹ کرنے میں جو ہے حکومت کافی کوششیں لے رہی ہے. ڈیٹ کینسلیشن کی بھی مصطفیٰ صاحب نے بات کی, تو ہوپ فلی اس کے حوالے سے بھی کافی خوش آئند چیزیں جو ہے وہ آگے آئیں گی. ہمیں آپ ہی کی ٹاک کے دوران سینیٹر مہر تاج روغانی صاحبہ نے بھی جوائن کیا, ان کے میسیجز ہیں, ان کو بھی ہم تہہ دل سے خوش آمدید کہتے ہیں. اور اب جو ہے وہ ہم تھوڑا سا جسٹ 10 منٹس کے لیے, اس لیے کہ ٹائم کا بھی تھوڑا سا ایشو ہے, تو 10 منٹس کے لیے کوسچن اور آنسرز اور ریفلیکشنز لیں گے, تاکہ اگر لوگوں کی جو ہے وہ ذہنوں میں کوئی بات ہے تو وہ آپ سے بھی پوچھیں, اگر مصطفیٰ تالپور سے بھی پوچھنا چاہتے ہیں. اور اس پورے ریفلیکشنز اور سوالات کا جو سیشن ہے اس کے لیے میں گزارش کروں گی محترمہ اسما کرن صاحبہ, جو کہ آکسفیم ان پاکستان میں گورننس اینڈ اکنامک جسٹس کی پلر لیڈ ہیں, کہ وہ ہمارے حاضرین سے کوسچن آنسرز بھی لیں اور ریفلیکشنز بھی لیں. اسما کرن صاحبہ. تھینک یو ویری مچ فضا. آپ کنفرم کریں کہ میری آواز آ رہی ہے آپ تک؟ بالکل آ رہی ہے اور بہت کلیئر آ رہی ہے. آپ اپنی ویڈیو بھی آن کر سکتی ہیں. چلو ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ. مصطفیٰ تالپور صاحب کا, عاصم جعفری کا, ریاض فتیانہ صاحب کا بہت شکریہ. آپ سب کی پریزنٹیشنز کا, ڈسکشنز کا, بہت سارے ٹاپکس کور ہوئے ہیں اس میں. ایک تو آپ کو اس انیکوالٹی انڈیکس کے بارے میں پتہ چلا ہے, اور ہمارے لیے یہ انڈیکس اس لیے بھی امپورٹنٹ ہے کیونکہ آکسفیم کو اپنے کام کا بھی اس سے پتہ چلتا ہے, اینڈ وی گیٹ ٹو نو کہ ہماری اپنی پروگرس کیا رہی ہے, کیا ہم نے کوئی کنٹریبیوشن کیا ہے انیکوالٹی کو ریڈیوس کرنے کے لیے. اور ریاض فتیانہ صاحب نے بھی جو ڈسکشن کی اس میں بہت سارے ایشوز جینڈر پیرٹی سے ریلیٹڈ جو ہمارے کام سے بہت قریب ہیں ان کو ہائی لائٹ کیا ہے. سو میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گی, آئی تھنک کہ ہم کوسچن آنسر کا سیشن کر لیتے ہیں. اور فضا میرے پاس کتنا ٹائم ہے اس کے لیے؟ جی 10 منٹس ہیں. اور جی, اور اسما کرن جو سینیٹر مہر تاج روغانی صاحبہ ہیں وہ کمنٹس کرنا چاہیں گی, تو میں چاہوں گی کہ آپ ان کو انوائٹ کریں, اس لیے کہ ان کا تھوڑا سا نیٹ ورک کا ایشو ہے. تو پلیز, تھینک یو سو مچ. تھینک یو مہر تاج صاحبہ. میرا خیال ہے کہ ہم اسٹارٹ ہی آپ سے کرتے ہیں, آپ کے کامنٹ سے. اس کے بعد 10 منٹ میں اگر ہم آپ کے کامنٹس کے بعد اگر ہم ایک ساتھ ہی 3-4 سوال لے لیں, اور تو اس کے بعد پھر ہم اس کے جواب دے سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. میں سب کو ایک کو ٹائم کم ہے نہیں, لیکن سب پیپرز بہت اچھے تھے, بہت غور سے میں نے سنا ہے, لیکن یہاں پشاور میں نیٹ کا پرابلم آج بہت زیادہ ہے, اس لیے ان بٹوین بہت کٹ ہو رہا تھا. تو آئی ریئلی کنگریچولیٹ یو پیپل جس نے آرگنائز کیا ہے, جنہوں نے بولا ہے, اینڈ اتنا ڈیٹیل وہ جو ہے ریسرچ میں نے دیکھی ہے. آئی ایم ریئلی very glad اس کو دیکھ کے. coming to the topic of inequality, میرے دل کے قریب اتنا زیادہ ہے کہ richer are becoming rich and the poorer are becoming poor. میں باقی اگزامپل بہت زیادہ ہیں لیکن چھوڑتی ہوں ٹائم کی کمی کی وجہ سے. میں بھی ایک رورل ایریا سے, ریسنٹلی ہسبینڈ بیمار تھا, میں گاؤں گئی زمیندار کے ساتھ. جب میں نے حساب کتاب کیا, ہمارا زمیندار ہمارا قرض دار نکلا. اب آپ بتائیں نا, جب ایک ملک جو ہے ہم زمیندار کا وہ ہے لائک کاشتکار ہیں ہم لوگ, تو اس ٹاپک کو پلیز ذرا جو بھی آپ لوگ ہیں اس پوزیشن پہ جو کر سکتے ہیں کہ اس کو ٹاپ پہ لیں. کیوں میرا زمیندار میرا جو ہے اینڈ میں غریب جو ہے میرا قرض دار نکلا, کہ یہ کھاد ہے اور یہ ہے یہ ہے. یہ میں نے آپ کو انیکوالٹی کی ایک ایگزامپل بتا دی. بینگ ڈاکٹر آئی سی ہنڈریڈز اینڈ ہنڈریڈز آف انیکوالٹی, the people who come and who can't afford the treatment. میں کہتی ہوں میں ایک ڈاکٹر ہوں, ایک پیڈیاٹیشین ہوں, اور جب ایک باپ مجھے کہتا ہے کہ میرے پاس پیسے نہیں ہے کہ میں بچے کا علاج کروں, تو وہ سب سے زیادہ دل کو درد دینے والی بات ہے. ٹھیک ہے, گورنمنٹ کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ انہوں نے صحت انصاف کارڈ بنایا, تھوڑا سا ریلیکسیشن اس میں ملی ہے. یہ تو ریگارڈنگ دیٹ تھا.
Coming to Fatiana साहब, मैंने unfortunately एक की मीटिंग SDG के अटेंड किए because senators के जो हमारा नोटिफिकेशन था लेट हुआ है, तो मेरे बहुत ज्यादा होप्स हैं फतियाना साहब से कि वो SDG को लेके करेंगे। ठीक है, आज उन्होंने बहुत डिटेल जो है तो उन्होंने जेंडर उस पे ठीक है, जेंडर बिकॉज वी आर 50 और 51% फीमेल 51% है, तो जेंडर इक्वालिटी बहुत ज्यादा उन्होंने बहुत अच्छी तरह एक्सप्लेन किया। वेरी गुड, ये तो ठीक है अपनी जगह। लेकिन मैंने उस दिन भी SDG के मीटिंग में कहा था कि द SDGs आर इंटरकनेक्टेड, हम नहीं सेपरेट कर सकते एक को दूसरे से। और मैं इसमें बीइंग अगेन देन अ हेल्थ प्रोफेशनल और डॉक्टर, जब तक एक औरत या एक मर्द हेल्दी नहीं होगा वो आपको इनकम नहीं दे सकता। हाउ कैन एन एनीमिक पर्सन अर्न द सेम विच एंड आपको बताऊं शॉकिंग न्यूज, इनमें पता नहीं बताया इन्होंने क्योंकि बीच में ये कट जाता था नेट, more than 50-60% of the women are anemic। अब जब 60% of the women are anemic, वो क्या काम करेंगी, क्या देंगी, क्या इनपुट। तो मैं बातें बहुत ज्यादा है, किसी और फोरम पे फिर प्लीज मुझे प्लीज कॉल मी एंड आई वुड लाइक टू टॉक फॉर nearly an hour, लेकिन आज बिकॉज और स्पीकर्स ने बोलना है। थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग मी टाइम। जी बहुत शुक्रिया मेहताज साहिबा, आपने बहुत इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट्स पे रोशनी डाली है। एंड आई थिंक आपने बिल्कुल राइटली यू मेंशन्ड इट राइटली कि ये सारे इश्यूज जो हैं वो इंटरकनेक्टेड हैं। और इसीलिए हमारी जो प्रेजेंटेशन है मुस्तफ़ा साहब की भी, उसमें जो 3 एस्पेक्ट्स हैं वो इन एरियाज को इस तरह से कवर करते हैं कि वी आर डिमांडिंग के सोशल सिक्योरिटी पे और पब्लिक सर्विसेज पे स्पेंडिंग बढ़ाई जाए, हेल्थ इनइक्वालिटी को कम किया जाए और इसके साथ साथ टैक्स रिफॉर्म्स पे काम किया जाए। तो ये जो तीनों हमारी अप्रोचेज हैं ये आपकी बात के साथ बिल्कुल रेजोनेट करती हैं। अभी मेरा ख्याल है कि आई विल गो टू वकास अहमद साहब। एक आपने लिखा हुआ है वकास साहब, यू वांट टू यू हैव अ क्वेश्चन। जी अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी। वालेकुम। Thank you very much for the invitation. I would cut short to the introduction. फतियाना साहब ने जो arguments raise किए और जो चीज़ें बताई, they are excellently positioned and targeted. But there is one concern as the citizen which I would like to raise here. हम ये जिन भी plans की बात कर रहे हैं, they are very long term plans. इनका impact हमें near future में नजर नहीं आएगा। इस पे कंटिन्यूस एफर्ट चाहिए होगी, एक कंसेंसस चाहिए होगा, एक पॉलिटिकल विल चाहिए होगी, एक इम्प्लीमेंटेशन की विल चाहिए होगी, आपको इंस्टीट्यूशनल विल चाहिए होगी, एंड इट टेक्स टाइम फॉर दैट। So what I think could be a quick solution to all this thing is to enable people, especially the larger portion of the population that is our women, enable them to get quality education and quality healthcare right at their doorstep. इस तरफ अनफॉर्चुनेटली अभी तक ना हमारी लेजिस्लेचर मूव कर रही है, ना मुझे इंस्टीट्यूशनल मूवमेंट नजर आ रही है। I've spoken to many people on this thing, but unfortunately I'm not able to get any support on that. इसमें there is a solution to that. It is possible, and it is possible in a very small expenditure from the government side, and results can be very quick and amazing. So this is the thing. I think so कि हमें इन सारी चीज़ों का solution मिल जाता है when we educate women and especially growing girls and children, boys, about their rights, about what do they need to do, where do they need to spend their energies, and how do they need to cope up with the coming up challenges. हम यहाँ पर कोल्ड रूम्स में डिस्कशन बहुत अच्छी कर लेते हैं, बट अनफॉर्चुनेटली उसकी हमें ऑन ग्राउंड प्रैक्टिकलिटी में चीज़ें नज़र नहीं आ रही। सो दिस इज़ आई थिंक वन ऑफ द एरिया जिस पे हम सबको फोकस करने की और इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है कि हम एजुकेशन को स्मॉलेस्ट कम्युनिटी लेवल पर डोर स्टेप पर डिलीवर करें और क्वालिटी एजुकेशन डिलीवर करें और लोकल लैंग्वेजेस में डिलीवर करें ताकि उसका इम्पैक्ट मैक्सिमम आ सके। So this is one of my reflections, and I think this should raise thought process. जहाँ तक SDGs की बात है, they are very good, but one thing lacking on that part is कि हमें पाकिस्तान के SDGs क्या है। We are following the global SDGs, they are very good. हम उसके अंदर अपने आप को किसी न किसी तरह से
मोल्ड करके फिट करने की कोशिश करते हैं. So I would rather suggest कि let's have SDGs for Pakistan, जो हमारे environment, हमारी problems और हमारे challenges और हमारे solutions के लिए design है, so that we can achieve the outcomes that we are planning. So this is what my request is, and I think this might raise to some thoughts, and I'm available anytime whenever there is a requirement for to discuss about the solutions of the problems and not just the problems. So this is it from my side. Thank you very much. Thank you, Waqas sahab. Very nicely put, and I think it resonates with some of our priorities. So definitely we will be reaching out to you to further discuss it. यहाँ पे कोई किसी और का भी एक सवाल है about Oxfam. I can't जी मजीद साहब का question है, what is future plan of Oxfam and IC for inequality campaign? इसका I can also answer that. तालपुर साहब हैं यहाँ पे और हुसैन साहब भी हैं IC से, so would you like to answer that? पहले मेरे ख्याल में मुस्तफा साहब कर दें, फिर हुसैन साहब करें. किरण, मुस्तफा साहब जो हैं वो अपनी दूसरी प्रेजेंटेशन में अभी चले गए, तो आई कैन रिप्लाई इस पे. अगर आप इजाजत दें तो मैं इसको रिप्लाई कर देता हूँ. जी प्लीज. इस पे क्वालिटी एजुकेशन और हेल्थ की आपने बात की. इस वक्त तकरीबन 1 लाख से ज़ायद पाकिस्तानी स्टूडेंट ओवरसीज जा रहे हैं, जिससे हमारा फॉरेन एक्सचेंज भी जा रहा है, सोशल नॉर्म भी मुतासर हो रही हैं, ब्रेन ड्रेन भी हो रहा है. इसके लिए ज़रूरत है कि गवर्नमेंट को फेडरल और प्रोविंशियल को, वैसे 18वीं तरमीम के बाद एजुकेशन प्रोविंशियल डोमेन है, लेकिन फेडरल प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स मिलकर अगर इस पर काम करें और हाई प्रोफाइल टेक बहुत अच्छी क्वालिटी एजुकेशन के लिए अच्छी यूनिवर्सिटीज़ कायम करें, हर डिस्ट्रिक्ट में इससे काम बेहतर हो सकता है. हेल्थ सेक्टर में बहुत शॉर्ट फॉल है स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स का. जिस हॉस्पिटल में चले जाएं, तहसील, डिस्ट्रिक्ट और टीचिंग हॉस्पिटल में स्पेशलिस्ट डॉक्टर, स्पेशली इंथीज़ी का डॉक्टर तो अवेलेबल नहीं है. ज़रूरत इसकी बात की है कि इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेशलाइज्ड हेल्थ के लिए इदारे बनाए जहाँ स्पेशलिस्ट डॉक्टर बनाए जाएं और होना चाहिए, जिससे हमारा सेक्टर हेल्थ डिजाइन है. 2000 इसको नेशनल एजेंडा डिक्लेरेशन से और इस अपने हालात के मुताबिक हम इसको मॉडिफाई कर सकते. It's a serious net issue on that side, it appears. जी मेरा ख्याल है कि हमें आवाज नहीं आ रही है रियाज फतियाना साहब की, तो मे बी कैन वी रिक्वेस्ट हिम कि वो तो रिकनेक्ट कर लें या हमें लिख के भी दे दें, क्योंकि he was making some very good suggestions. जी मेरे ख्याल में उनका फिलहाल इशू आ रहा है, तो हम जो है वो जाफरी साहब भले कंटिन्यू करें, फिर जैसे ही उनका रिज्यूम होता है तो वो फिर अपनी बात कर लेंगे. जी उनका थोड़ा सा. हाँ जी, थैंक यू सो मच. जो क्वेश्चन है कि इनइक्वालिटी की जो कैंपेन है वो ऑक्सफैम और आईसी किस तरह से देख रहा है, उसका आंसर ये है कि हम जो टैक्स जस्टिस कोलिशन पाकिस्तान के साथ एक सस्टेनेबल प्लान के साथ काम करें, उसका एम ही ये है कि आफ्टर द क्लोजिंग ऑफ द एसपी प्रोजेक्ट हम जो है अपनी कैपेसिटी को रेस कर चुके हैं और हम एक सस्टेनेबल प्लान के थ्रू अपने कंटेंट को जनरेट करेंगे और उसी की कंटिन्यूएशन में इस कैंपेन को कंटिन्यू करेंगे. और इसकी स्पाइक्स जो हैं डावोस के मौके पे, CRI के लॉन्च के वक्त
اور جو اینولز آف دا ورلڈ بینکس ہیں ان کو ٹارگٹ کرتے رہیں گے. تو یہ جوائنٹ پروگرام کنٹینیو رہے گا with a sustainable plan after the SP. اگر حسین اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو پلیز. جی عاصم، بالکل آپ نے جس طرح کہا کہ ہم نے جو پچھلے 5-6 سال سے کام کیا ہے تو اس کے نتیجے میں ایک کیپیسٹی ڈیولپمنٹ بھی ہوئی ہے، اور ٹیکس جسٹس کولیجن کی آپس کی ایک انڈرسٹینڈنگ اور ایک انسٹیٹیوشنل انفراسٹرکچر بھی ایک ڈیولپ ہوا ہے، جس کے ذریعے ہم آکسفیم انڈس کنسورشیم اور بلکہ ہم گورنمنٹ آف پاکستان کے ساتھ مل کے اس کمپین کو اور اس کام کو آگے مختلف اس کے شکلیں مختلف ہوں گی جس طرح آپ نے کہا ہے، لیکن اس کام کو ہم جاری رکھیں گے کیونکہ انیکوالٹی ہماری سوسائٹی کا ایک بہت بڑا ایشو ہے. تو اس کو ایڈریس کیے بغیر جو ہے ہمارے ملک میں سسٹینیبلٹی جو ہے وہ نہیں آ سکتی. تو یہ ایک کور پروگرام ہے جس کو ہم آگے انشاءاللہ فیوچر میں بھی لے کے چلیں گے. جی تھینک یو حسین صاحب، تھینک یو عاصم جعفری. آپ میرا خیال ہے کہ آپ کا جو کوشچن تھا ریگارڈنگ آکسفیم اینڈ پارٹنرز، اس میں بھی تھوڑا سا ایڈ کر دیتی ہوں کہ آکسفیم کی انیکوالٹی کی جو کیمپین ہے اور ہمارا جتنا بھی کام ہے انیکوالٹی پہ وہ گلوبل ہے، اور آکسفیم کی کمٹمنٹ ہے ٹو ریڈیوس انیکوالٹی تھرو ویریس مینس، جس میں کیمپین بھی اس کا ایک کمپوننٹ ہے. اور ہماری جو اپروچ ہے کام کرنے کی، اس میں یہ کہ ہماری جتنی بھی کیمپینز ہیں ہم ان کو لوکلائز کرتے ہیں، اور اس کا پرپز یہ کہ ہمارے جو پارٹنرز ہیں، سول سوسائٹی ایکٹرز ہیں، اسٹیک ہولڈرز ہیں، گورنمنٹس ہیں، وہ ہماری کیمپینز کو اڈاپٹ کریں اپنے کانٹیکسٹ میں اور پھر اس کو آگے لے کے چلیں. اور ہمارا کام جو ہے وہ نالج بروکر کا ہے، جس میں ہم جو ہمارا انٹرنیشنل ایکسپیرینس ہے اس کو ہم ٹرانسفر کریں اپنے لوکل پارٹنرز کو تھرو کیپیسٹی بلڈنگ، تھرو ٹیکنیکل اسسٹنس، تھرو کنویننگ اینڈ بروکرنگ دا نالج، اور پھر اس کو وہ آگے لے کے چلیں. سو ریگارڈلیس آف کہ آکسفیم کسی کنٹری میں پریزنٹ ہے یا نہیں، ہم جب یہ نالج اور ریسورسز ٹرانسفر کرتے ہیں تو دین اٹ مینس کہ دیر ول بی اے لوکل اونرشپ. سو ہمارا کام جو ہے وہ کنٹینیو رہے گا even beyond when Oxfam is not present in Pakistan, اور وہ ہمارا کام تھرو ہمارے پارٹنرز کے تھرو ہی کنٹینیو رہے گا. جیسے حسین صاحب نے کہا کہ شاید اس کی نوعیت بدل جائے، اس کی نیچر چینج ہو جائے، لیکن جو ہمارا اوور آل پرپز ہے دیٹ از ٹو ریڈیوس انیکوالٹی. اب چاہے وہ تھرو جینڈر پیرٹی کو انشور کرنا ہو، چاہے وہ جو 3 اپروچز مصطفیٰ صاحب نے بتائی ہیں تھرو دیٹ، اور باقی لوگوں نے جو ڈسکس کیا ہے. مے بی ہم ایک یا 2 سوال اور لے لیتے ہیں کوئکلی، اور اس کے بعد وی موو ٹو دا کنکلوژن، کیونکہ ٹائم ہم کافی زیادہ آگے جا چکے ہیں ٹائم میں. میں نے ابھی ایک سوال دیکھا مہر تاج صاحبہ کی طرف سے کہ شی از آسکنگ کہ اف وی آر آلسو ٹیکنگ ایگریکلچر ایز ون آف آر پرائیورٹی سیکٹر. پروبیبلی مہر تاج صاحبہ آپ کو بتا دوں کہ آکسفیم جو ہے وہ ڈفرینٹ سیکٹرز میں ہم کام کرتے ہیں، اور جب ہم 3 اپروچز کی بات بھی کرتے ہیں جس میں لیبر رائٹس ہیں اور لیبر پالیسیز کی بات کر رہے ہیں، اسی طرح سے ہم جب ٹیکس جسٹس کی بات کرتے ہیں یا سوشل پروٹیکشن اور اسپینڈنگ کی بات کرتے ہیں، تو وہ اٹس ملٹی سیکٹورل. تو اس میں ہمارے ظاہر اسپیسیفک سیکٹرز نہیں ہوتے، ہمارے ریسورسز جس طرح سے اویلیبل ہوتے ہیں اس میں ہم نے ابھی کیونکہ ریسنٹ کانٹیکٹ جو ہے وہ کووڈ سے ریلیٹڈ ہے تو ہم نے ہیلتھ انیکوالٹی پہ بات کی ہے، لیکن ساتھ ساتھ ہمارے بہت سارے پروگرامز چل رہے ہیں جو کہ ایگریکلچر ویلیو چینز پہ ہیں، یا ویمن انکلوژن ان ایگریکلچر ریلیٹڈ ڈیسیجنز، یا اس کی پروڈکشن پہ، یا اس کے اراؤنڈ لیبر رائٹس پہ بھی چل رہے ہیں. اسی طرح سے ہم سندھ میں کچھ کام کر رہے ہیں واٹر گورننس پہ، جس میں
خواتین کی انکلوژن کو انشور کر رہے ہیں کہ وہ واٹر گورننس مینجمنٹ سے ریلیٹڈ ڈیسیجن میکنگ میں بھی پارٹیسپیٹ کر سکیں تاکہ ان کا رول ایگریکلچر پروڈکشن بڑھایا جا سکے. سو آئی تھنک ہمارے ڈفرینٹ سیکٹر میں انہی اپروچز کے اراؤنڈ ہم کام تو کرتے ہیں. سو آئی ہوپ آئی آنسرڈ یور کوسچن. اگر کوئی لاسٹ منٹ کوئی اور کوسچن ہے تو وی کین ٹیک دیٹ. اور میں نے کامنٹس میں تو کوئی اور سوال نہیں دیکھا, بٹ اف دیر از اینی کوسچن پلیز گو اہیڈ اینڈ دین وی موو ٹو دا کنکلوژن. اوکے گڈ. سو آئی تھنک مجھے لگتا ہے کہ فضا اور کوئی سوال نہیں ہے. سو شیل وی جسٹ موو ٹو کنکلوژن. فضا آئی تھنک آپ میوٹ پہ ہیں مجھے, کیونکہ وی کانٹ ہیئر یو. جی آپ کی میری کین یو ہیئر می؟ آپ لوگوں کو میری آواز آ رہی ہے؟ ہمیں آپ کی آواز ہی آ رہی ہے. جی آپ کی آواز آ رہی ہے. ایشو ہو رہا ہے آسما, آپ پلیز جو ہے نا. جی آ رہی ہے آواز. جی بالکل آ رہی ہے آواز. کافی ٹائم ہو گیا تو آسما آپ جو ہے نا تمام جو جتنے بھی ہمارے ساتھی شریک ہوئے ہیں تو ان کو ووٹ آف تھینکس آپ تمام ساتھیوں کو کہیں تاکہ ہم اپنی میٹنگ کو ختم کر سکیں. تھینک یو. جی ایک تو آکسفیم کی طرف سے اور انڈس کنسورشیم کی طرف سے آئی ووڈ لائک ٹو تھینک آل آف یو, تمام ساتھیوں کا اور پارٹیسپینٹس کا. سملرلی محترمہ مہر تاج صاحبہ کا, ریاض فتح صاحب کا, آپ کا بہت شکریہ. آپ لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا اس میں اور اپنے خیالات بتائے, اور بہت ہی آپ لوگوں نے اچھے سجیشنس بھی دیے اور ایسی باتیں بھی ہمیں بتائیں جو کہ آلریڈی آکسفیم کے اور انڈس کنسورشیم کے کام سے بہت قریب ہیں. اور آپ بہت ہی پروڈکٹیو کوسچنس تھے پارٹیسپینٹس کی طرف سے. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ہارڈ کاپیز بھی چاہیے. سو اس کا مٹیریل جو ہے وہ شیئر ہو جائے گا اس میٹنگ کے بعد. عاصم اور حسین صاحب جو ہیں وہ آپ سے کچھ چیزیں بھی شیئر کر لیں گے. لیکن میری طرف سے اور عاصم کی طرف سے, حسین صاحب کی طرف سے آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اسی نوٹ پہ وی ول کنکلوڈ, بٹ دس از ناٹ دا اینڈ, دس از جسٹ دا بگننگ, اینڈ انشاءاللہ ہماری ڈسکشن اس پہ چلتی رہے گی. بہت بہت شکریہ آکسفیم کی طرف سے. Thank you very much everyone.